हेलो। जी जी, मेरा फोटो पर क्लिक करके मॉडरेटर बना दो। और निगत बाजी तुम मेरा फोटो पर क्लिक करके मॉडरेटर बना दो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब की तरफों सोच विचार गोजी प्रोग्राम में शामिल तमाम सामीन ते नाजरीन और मेहमान शख्सियत ना दिल की डूंगाई संग जी आयना क्यों जिस तरह जे तम जाने कि हम पिछला 6 महीना ते सोच विचार गोजी प्रोग्राम का सिलसिला के तहत गुजर बकरवाल कौम का मसला गुजर कौम की तहजीब व सकाफत की साम संभाल ते गोजी जुबान की तरक्की बारे सोच विचार करन वास्ते बक बक शख्सियता ना दावत देता आ रहा। हमने कबायली त्याड़ो तालीमी त्याड़ो मादरी जुबान को आलमी त्याड़ो बनायो जिसमें गुजर बकरवाल कबीला की मायानाज शख्सियता संग हमने गलबात की। गोजरी गीतां की महफिल गोजरी मुशायरा ते अदबी महफिलों को सिलसिलो भी शुरू कियो है जिसमें हमने गुजर कौम की मायानाज शख्सियता ना दावत दे के उन संग गोजी जुबान ते गुजरां की सकाफत बारे गल की। इसी सिलसिला ना आगे बताता हुआ हमने गुजर बकरवाल कबीला की मायानाज हस्ती हसन परवाज साहब होराना दावत दी है। हसन परवाज साहब ने रेडियो कश्मीर जम्मू में गोजरी प्रोग्राम ना ऊंचाई तक पहुंचायो। उसके नाल ही गोजरी अदम में मिसाली खिदमत अंजाम दी थी जिन्हा का एतराफ मां उन्होंने कबायली त्याड़ा 2021 ना लेफ्टिनेंट गवर्नर होना की तरफों अवार्ड दितो गयो। इसके नाल ही उन्होंने 26 जनवरी का मौका पर महकमा कबायली अमूर ने भी अदब का शोबा में मिसाली काम वास्ते अवार्ड संग नवाजियो। गल इतनी नहीं मुकती तमने यूट्यूबर गुजर बकरवाल कबीला की सकाफत ना महफूज करन में भी बनकतो रोल अदा कियो है। थारो यूट्यूब चैनल ने 3000 ते मता सब्सक्राइबर और 31,12,000 व्यूज हासिल किए हैं। इन सारी कामयाबियों को जश्न मनाने वास्ते आज हमने जनाब हसन परवाज साहब होरा का एजाज में यो प्रोग्राम नकद कियो है। पूरी कौम की तरफों तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब प्लेटफॉर्म ते हसन परवाज साहब होरा ना मुच मुच मुबारकबाद पेश करा और आज हम इस खास प्रोग्राम में इन कामयाबियों को जश्न मना गए कौम संग या खुशी साझी करांगा। आज हम हसन परवाज साहब होरा संग गोजरी की तरक्की में रेडियो यानी ब्रॉडकास्टिंग मीडिया को रोल मौजू पर गलबात करांगा तांजे नवा लोग जड़ा रेडियो में कम कर रहे हैं या करना चाहें वे गोजरी वास्ते किस तरह काम कर सकें उनकी रहनुमाई हो सकेगी ते हसन साहब का तजर्बा ते पूरी कौम मुस्तफिद हो सकेगी। अल्लाह ताला हसन परवाज साहब होराना सेहत ते तंदुरुस्ती अता फरमाए आमीन। सामीन व नाजरीन अगर अजा तोड़ी तमने तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब और मॉडरेटर्स ना फॉलो नहीं कियो है ता तम फॉलो कर लियो ताकि आता प्रोग्रामां की नोटिफिकेशन सारे तक टोरनी आसान हो जाएंगी। और जिस तरह कि तमने पता है कि प्रोग्राम में पहले मेहमान शख्सियत संग हमारी टीम की तरफों एक इंटरेक्टिव सेशन होएगो और फिर सामीन ना मौको दियो जाएगो कि वे भी स्पीकर पैनल में आके अपना तासरात या सवाल रख सकेंगा।
اور اس کے بعد میری درخواست ہے ہماری معزز ٹیم ممبر نگت چودھری صاحبہ اور آتے کہ وہ استقبالیہ پیش کریں. محترمہ نگت صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. گوجر قوم تے گوجری زبان کی ترقی واسطے تاریخ ابرار آفیشیل کلب ہاؤس کا پلیٹ فارم پر گوجری پروگرام کا سلسلہ سوچ وچار کی 6ویں قسط میں ہوں تم سارا نا جی آیا نکو. بالخصوص اج کا پروگرام کی اپنا پورا ماڈریٹر ساتھیاں کے فون استقبال کو جی آیا نکو. حسن پرواز جن کی نگت باجی تھاری آواز ٹھیک نہیں آ رہی. ادبی لیاقت کا صلاحیت جی تھوڑو تم اگے پیچھے ہوئیں گا تو انشاءاللہ نیٹ ورک ٹھیک ہو جائے گا. جی ان میوٹ کرو. جی ہیلو جی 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 نسیم جی آواز آوے. جی باجی ان آ رہی ہے. آج کا پروگرام کی مہمان شخصیت جناب حسن پرواز اور کو استقبال ہوں اپنا پورا ماڈریٹر ساتھیوں کی طرف بھی کروں. حسن پرواز جن کی جادوئی تھی پرتاثیر آواز ادبی لیاقت صلاحیت کے نال ریڈیائی لہراں کے ذریعے جت بھی پہنچی ات ہی ان کا ادبی مرید ہیں ان کا پرستار ہے. اور یہ اس سے جادوئی آواز کو کمال ہے کہ جن کی زبان گوجری نہیں تھی ان نے بھی گوجری سمجھی تے پسند کی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حسن پرواز اور کی شخصیت تو زبان کی خدمت کو اہم کام جو ہے وہ لیو ہے. اور سچ تو یہ ہے کہ حسن پرواز گوجری زبان تے ادب کو بڑھیا رہے. گلشن بزم پھولوں کا تبسم ہے وہ. اور انسان کی تمام صفتوں میں خدمت خلق جڑی ہے وہ ایک اعلیٰ صفت مانی ہے. اور حسن صاحب کا حصہ میں یہی خدمت آئی ہے. اور خدمت خلق نام اکثر لیڈر کے نال یا کچھ اور لوگوں کے نال جوڑ چھڑا جبکہ سچی رہنمائی ہی عظیم خدمت ہے. چنگو مشورہ عظیم خدمت ہے. علمی تے ادبی سرپرستی جڑی ہے وہ خدمت ہے. خیر پھیران کو کم خدمت ہے. خیر الناس من ينفع الناس لوکاں ماں سارا تو چنگو وہی ہے جس نے دوجا نہ فائدہ پہنچاؤ نفع پہنچاؤ. اور اس سلسلہ میں نفع پہنچان کا اعتبار کے نال خدمت کا اعتبار کے نال عجیب اور عظیم شخصیت جن نے 4 دہائیاں تک یہی کام کیا ہے وہ آج ہمارے نال موجود ہیں. ان جتنوں بھی ان کو کہ تعریف کروں میری زبان میں اتنی طاقت نہیں ہے. بہرحال ایک بار پھر دل کی گہرائیاں نال اپنا اس پروگرام میں خوش آمدید کو. ہر پروگرام کی رونق سامعین میں اور حسب دستور آج بھی ہمارے نال صف سامعین میں بہت ساری شخصیات موجود ہیں. مجروح گولوی صاحب، نسیم گلاب گڑھی صاحب ہے. اس کے نال نال وہ یہ کہوں کہ نسیم پنچھی صاحب ان کا بھتیجا حیدر صاحب موجود ہیں. ان یا خوشخبری دیتی چلوں کہ روداد قوم گوجری ادبی رسالہ نے نامو تازو شمارو جو آجی منظر عام پر آئے ہوئے وہ نسیم پنچھی اور کے نام منسوب کیوں ہے. اور اس میں عظیم جتنا بھی ہمارا لکھاڑی ہیں گوجری کا ان کا مضامین شامل ہیں جن میں حسن پرواز صاحب کو بھی خوبصورت مضمون شامل ہے. اشتیاق مصباح صاحب، پروفیسر مشتاق قادری صاحب اور بھی بہت ساری معزز شخصیات ہیں. وہ سارا آج کا اس پروگرام میں
خوش آمدید کو دل کی گہرائیاں نال ہمیشہ ہمارا نال جڑیا، ہمارا پروگراماں کی رونق بنیا۔ باقی ہمارا ماڈریٹر ساتھی مشتاق خالد صاحب، مسعود امان صاحب، عبد المجید صاحب، شازیہ چودھری اور نالی صف سامعین میں کہوں گی کہ ہمارا سن نال رہے تھے شادیہ جی ہیں، رضیہ اشرف ہیں اور منظور صاحب ہیں۔ باقی تمام کو ایک بار پھر استقبال کروں، خوش آمدید کو بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ نگت باجی۔ تم نے بالکل بجا فرمایا کہ یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج ایسی ایک شخصیت ہمارے نال شامل ہے۔ بے شک ہم نے بہت انتظار کیو تھا اس دن کو اور آخرکار یہ دن آ گیو، ہمارا انتظار رنگ لے آئیو۔ حسن پرواز صاحب کسی تعارف کا محتاج نہیں، لیکن ہمارا پروگرام ماں مہمان شخصیت کو مختصر تعارف کروانگی رسم ہے جس نے ادا کرنا ہم اپنا فرض سمجھا ہے، اور اس واسطے ہوں اپنا ٹیم ممبر جناب مسعود ایوان صاحب سے گزارش کروں گی جی وہ مہمان شخصیت کو مختصر تعارف پیش کروائیں، اور اس کے بعد مشتاق خالد صاحب مزید نظامت کا فرائض سر انجام دیں گا۔ تو سامعین اگلی آواز مسعود ایوان صاحب کی۔ جی مسعود صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جتنا بھی سامعین و ناظرین اس وقت مارنال طارق ابرار آفیشیل کلب ہاؤس کا روم میں موجود ہیں، ہوں اپنی ساری ٹیم کی طرفوں سب کو بے حد مشکور تے ممنون ہاں کہ تم سارا مارا ہر ایک پروگرام میں تشریف لیا گئے، مارو حوصلو بداتا رہیں۔ مینا حکم ہوئے ہے محترم جناب حسن پرواز صاحب کو تعارف پیش کرنے واسطے، اور جس طرح نسیم باجی نے خود بھی فرمایا کہ حسن پرواز صاحب ایک ایسی شخصیت ہے کہ جنہاں نہ صرف جموں و کشمیر یا ہندوستان میں ہی بلکہ پورا بر صغیر میں لوگ اور خاص کر گجر برادری بہت اچھا طریقہ نال سیانے، لیکن ہمارا اس کلب میں یا ایک رسم چلتی آ رہی ہے کہ جڑی بھی مہمان شخصیت تشریف لے آویں ہم ان کو ایک مختصر تعارف دیں، اور اسے رسم نہ قائم رکھتا ہوا ہوں دستو چلوں کہ حسن پرواز صاحب کو تعلق بنیادی طور پر پنچ سرن کوٹ کا علاقہ دراباں کھیتا نال ہے، لیکن بعد میں ان کا والد محترم مرحوم حاجی جمال الدین کسانہ صاحب کھیتاں تو ہجرت کر گئے، ضلع رجوری کا گراں دیریاں میں آ گئے آباد ہو گیا۔ تے حسن پرواز صاحب نے بھی اپنا بچپن اتنا ہی گزار گئے، جوانے کی پوڑی پر پیر رکھیو تے پھر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کی خاطر جموں آ گیا، تے بس پھر جموں جے آیا تے جموں ہی بس گیا۔ ریڈیو پر ایک براڈ کاسٹر کی حیثیت نال انہوں نے لمبا عرصہ توڑی اپنی خدمات انجام دیتی، گوجری زبان و ادب کی مجھ خدمت کی، نہ صرف ریڈیو براڈ کاسٹنگ کے ہی ذریعے بلکہ اپنی لکھتاں کے ذریعے، سٹیج شوز، ریڈیائی تے ٹیلی کاسٹ ڈرامہ کے ذریعے گوجری ادب نہ بادو دین واسطے جڑو بھی موقع ان کے ہاتھ آئیو اس نہ انہوں نے ضائع نہیں جان دیتو۔ انہوں نے 15 تو زیادہ کتاب لکھی ہیں جڑی چھپ کے منظر عام پر آ چکی ہیں، اور لگ بھگ 10 کتاب اجا منظر عام پر آنی باقی ہیں جڑی کہ الے تصنیف کا مرحلہ تو گزر رہی ہیں، اور انہاں کی نمایاں خدمات واسطے انہاں مختلف قسم کا اعزازات اور ایوارڈز تو بھی نوازے گیو، جن کو ذکر استقبالیہ میں نسیم باجی نے بھی کیو تھو، جن میں شامل ہے مہاتما گاندھی سیوا میڈل، بیسٹ پلے رائٹنگ ایوارڈ، فیلیسٹیشن ایوارڈ تے اس کے علاوہ اور بھی مجھ سارا اعزازات انہوں نے حاصل کیا ہے۔ لیکن میرا خیال میں ان کو سب تو بڑو اعزاز یوں ہے کہ یہ لوکاں کا دلوں میں بسیں، جس نال بھی ان کی کدے ایک بار ملاقات ہوئی وہ بس ان کو ہی ہو گیا رہ گیو۔ آل انڈیا ریڈیو جموں پر مینا بھی ان کی سربراہی میں کام کرنے کو شرف حاصل ہوئے، تو میں ذاتی طور پر حسن صاحب نہ ایک نہایت ہی درد دل رکھنے والی شخصیت کا طور پر پائے۔ جب ہم نے ریڈیو کا بوا تے اندر قدم رکھے تو اس میدان میں ہم اس طرح تھا جس طرح ایک نرسری کلاس کو بچوں ہوئے، تو پھر حسن صاحب نے نہایت ہی ہمدردی تے شفقت نال ہم ہاتھ پکڑ گئے ریڈیو کی الف بے تو واقف کرائیو۔ ہم نے کدے پرواز صاحب نہ لہریے یا غصہ میں نہیں دیکھو، جد بھی انہوں نے ہمنا کچھ دسیو یا سکھایو تو بڑا ہی نرم لہجہ ماں، اور نہ ہی اج تک ہم نے کدے کسی نہ پرواز صاحب کے خلاف کچھ کہتا سنیو۔ جس نال بھی ان کے بارے گل ہوئی اس نے اپنے نال برتی بھی ان کی کہیں نیکی یا اچھائی دسی۔ پرواز صاحب سینئر براڈ کاسٹر تے گوجری شعبہ کا سربراہ کی کرسی تو سال 2021 جولائی میں سبکدوش ہو گیا، تے اپنے پیچھے یاداں کے نال ریڈیو کی لائبریری میں گوجری زبان و ادب کو ایک بڑو خزانو چھوڑ گیا،
जिस तू आने वाली कई नस्ल मुस्तफीद होती रहेंगी। दुआ है कि अल्लाह पाक इन्हां ना सेहत सलामती ते तंदुरुस्ती वाली लम्मी उम्र नसीब करे। शुक्रिया। प्रोग्राम की कार्रवाई ने आगे बढ़ावेगा हमारा टीम मेंबर जनाब खालिद मुश्ताक चौधरी साहब। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। नसीम बाजी और मसूद साहब और को बहुत बहुत शुक्रिया कि जिन्होंने मैंने इस काबिल समझो। आज तारक अबरार ऑफिशियल क्लब पर हमारा सोच विचार सिलसिला के तहत गोजरी प्रोग्राम की या 76वीं किस्त पेश की जा रही है और आज खुशी को मकाम है कि हमारे नाल नामवर ब्रॉडकास्टर, शायर, अदीब, अदाकार, ड्रामा नवीस ते कई किताबों का मुसन्निफ हसन परवाज साहब और हमारे बचकार हैं और आज उन्हें नाम आमने सामने सुन को एक शरफ हासिल कर रहे हैं। तो उनके सामने मारो बोलना या एक हूँ तो यह समझूं कि दीना एक मामूली जी दीनी की लो दसन के बराबर है, जिन्हें ना सुन के जिन्हें ना पढ़ के हमने भी हरफा ना जोड़ जकाड़ करनो सीखियो। तो कोशिश करने वास्ते अपना दमो कुछ ना कुछ करने की एक हिम्मत की है। तो हूँ ज्यादा चिर थारे बचकार हाल न रहता वहाँ अपना मेहमान शख्सियत ना जी आया ना को और उनको प्रोग्राम में स्वागत है, वेलकम करूँगा। तो मेरी तरफों तमाम सामीन कराम तो मेहमान शख्सियत ना अस्सलाम वालेकुम और वो इजाज़त चाहूँगा हसन परवाज साहब और अंत कि वे अपना माइक अनम्यूट करें तो हमने इजाज़त बख्शें, हम प्रोग्राम को बाकायदा आगाज़ करें। जी सर। हसन परवाज सर, मेरी आवाज़ थारा तक पहुँच रही है? हसन परवाज सर शायद किसी तकनीकी खराबी की वजह से सामीन पैनल में वापस चले गए हैं, उन्होंने बुलाने की कोशिश की है, थोड़ी देर में वे जुड़े थे। हमने इजाज़त बख्शें, हम प्रोग्राम ना बाकायदा शुरू करें क्योंकि हमारा आज का इस प्रोग्राम में जी सर। जी जी मुश्ताक बहुत खालिद शुक्रिया सर। साहब, मेरी आवाज पहुंची थारा थोड़ी? जी सर आ रही है, बेहतर आ रही है। बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ी जनाब संजीदा टीम जड़ी है मौजूद है और हूँ अपना अपना खुश नसीब समझूंगा ते थारा जैसा बासलाहियत लोगों का ना गल करने को मौका मिले, बल्कि तम करीम है इस समाज की, इस माशरा की, खास करके हमारी गुजर कौम की। मेरी तारीफ में लफ्ज कुछ ज्यादा ही कह छोड़े हैं जिनको शायद वो मुस्तहिक नहीं है। निकत साहिबा ने भी और नसीम जी ने भी, मसूद अबान जी ने भी और तम ने भी खैर कसर नहीं छोड़ी और हूँ सोचूं कि मेरा कद तो ये लफ्ज जरा उचेरा ही है। बहरहाल जिस मकाम पर मेरा मौका मिलियो मैं अपना फर्ज निभाने की कोशिश की और या मेरी खुश नसीबी है कि थोड़ो से ही लेकिन जितनों भी कियो उसने सराहे गयो, उसकी दाद लभी और जो किसी पर एहसान भी नहीं है, बल्कि जड़ो भी जिस मकाम पर है अगर वो अपनी कौम वास्ते, अपनी ज़बान और अदब वास्ते कुछ कर रहे वे तो मेरे ख्याल में बहुत अच्छी बात है वो अपनी सो काल रहे वे। उसको फर्ज भी बने कि जिस ना अल्लाह ताला ने मौको दितो हुआ किसी मकाम पर पहुंचने वास्ते या कोई खिदमत को मौको दितो हुआ अल्लाह ताला ने कम लेनो हुआ अपना बंदा कोलों, तो अगर वो कर रहे वे जी जान के नाल, दिलचस्पी के नाल, तो या उसकी खुश नसीबी है। जिस तरह उन जो तारक अबरार ऑफिशियल है तो मेरे ख्याल में इनके अंदर भी वो जुनून शामिल है कि किस जुनून के नाल जित भी गोजरी को प्रोग्राम है या गोजरी के मतलब को प्रोग्राम है तो ये जनाब हर मोहरे खड़ा हुए, चाहे वो तहरीरी तौर पर वह या तकरीरी तौर पर वह या फिर जो डिजिटल दौर को प्रोग्राम जड़ो है इसमें इनका जड़ा कोशिशें काविशें वे काबिल तारीफ हैं और फिर वह टीम जड़ी इनके नाल जुड़ी हुई है जड़ी की दिलचस्पी के नाल ज़बानो अदब और कौम ये काज ना ले गए कौम की खिदमत वास्ते अगे आवे वे भी काबिल दाद काबिल तहसीन है। अगर तुम मेरा मूड की गल करें जिस तरह मसूद साहब ने यह चीज वाजह कर दी है कि मिना अल्लाह ताला ने उन खुश नसीब लोगों में की कि इस धरती ने मिना बड़ी खुली जगह दी। जमपाल मेरो जिला पुंछ में दराबा खेता एक ग्रां उतो हो मेरी जड़ा लड़कपन का दिन था वे रजौरी में गुजरिया और बाकी की जिंदगी जड़ी जवानी भी और अगली जड़ी जिंदगी है वह जम्मू की धरती पर हुई, कश्मीर में भी रहने को मौको मिलो उत्यों गयो। तो मेरा ख्याल में बड़ा खुश नसीब लोग में जिन्होंने या धरती अपनी चोली में इस तरह जनाब जगह देती वै।
تو بہرحال جی تھوڑی ریڈیو کو تعلق ہے اپنی پڑھائی مکمل کرنے کے بعد حالانکہ میرا کوئی مقصد نہیں تھو کہ ہوں ریڈیو پر جاؤں گا جا کدے سوچیو تھو لیکن روزیت کی کھانی تھی اللہ تعالیٰ نے میرا کو جو کم لینو تھو تو 1983 میں جون 1983 میں باقاعدہ طور پر میں ریڈیو میں کام شروع کیا تو گوجری شعبہ میں اور اس لئے جڑو پروگرام آدھا ہی گھنٹہ کو وے تھو 5 منٹ کی خبر ویں تھی تو خبر بھی پڑھتا رہا پروگرام بھی کرتا رہا اور بلے بلے اس کاروان آگے چلاتا رہا تو ماشاءاللہ جتنا زندگی کا قیمتی سال تھا وہ میں ریڈیو نہ دیتا اور 38 سال تو زیادہ میں ریڈیو پر کام کیو اور اپنی طرفوں کو شعبہ چھوڑیو نہیں ہمارا معاشرہ کی ہمارا سماج کی جتنی بھی جناب یہ درجہ بندی ختم کریں گا چاہے وہ بچوں تو لے گئے بزرگاں توڑی ہر ایک نہ اس پروگرام میں جگہ دین کی کوشش کی ہر ایک واسطے پروگرام جڑے وے بنایا گیا تیار کیا گیا اور انہیں اس میں شامل کیا گیا یا ان واسطے پروگرام کیا گیا حالانکہ اگر تم ریڈیو کی گل کریں تو ہمارا جہاں ہم آل انڈیا ریڈیو جموں کی گل کریں پہلا تو ریڈیو کشمیر جموں ہے تو ہوں آل انڈیا ریڈیو جموں ہے اس میں ہر پروگرام واسطے ہر کیٹیگری واسطے الگ الگ شعبہ ہیں اگر بچوں کو پروگرام ہے تو اس واسطے الگ جڑی ہے سیکشن کام کر رہی ہے کالسیاں کا پروگرام واسطے الگ سیکشن کام کرا ہے پنجابی جڑی الگ سیکشن ہے اور اسی طرح یوتھ کا جڑا پروگرام ہے نوجوانوں واسطے ان واسطے الگ سیکشن ہے لیکن ہانے ساروں کو جس گوجری میں جگہ دیتی اپنے سے پروگرام کو جو 50 منٹ کو پروگرام تو اس سے نہ مناسب جگہ دینے کی کوشش کی اور شکر اللہ کو کہ بڑی کامیابی کے نال ہم وہ سارا پروگرام کرتا رہا اور جت بھی جاتا رہا ہمیں اس کی فیڈ بیک ملتی رہی اور ماشاءاللہ گوجری کو نام جڑو وہ مورے رہے ہو سب تو سر فرست رہے ہو اس کا نال ہماری چھاتی جڑی ہے تھوڑی چفڑی ہو جاتی حوصلہ بدے تو اور ہم اور اپنی طرفوں کوشش کرا تھا کہ اس کے اندر کہ نمو پان آنے جا سکے اور بدلتا دور میں کس طرح ہم اپنا اس پروگرامہ نہ بھی بدلا نوی تکنیک کے نال کس طرح جڑا یہ ساری چیز جڑی زندگی کا نال نہ ٹوٹتی رہی اور پروگرام کو حصہ بنتی گئی جی خالصہ بہت شکریہ سر نگاتش سر ہمارا پروگرام میں ایک سلسلہ ہے کہ سوال و جواب تو نہیں کہہ سکتا ہم لیکن کچھ ایک ایسی چیزیں کہ جڑی ہم مہمان شخصیت نے جاننا چاہوا تھا اس واسطے اس سلسلہ کے تحت ہوں محترمہ نسیم اختر صاحبہ نہ گزارش کروں گا کہ وہ اپنا سوال رکھیں مہمان شخصیت تے جی بسم اللہ انشاءاللہ ہم تمہیں سنا گا جی نسیم اختر صاحبہ جی بہت شکریہ مشتاق بھائی سب تو پہلا تو سر السلام علیکم اور بہت بہت خوش آمدید اس کے بعد جس طرح کہ مشتاق بھائی جی جس طرح کہ مشتاق بھائی نے کیوں کہ سوال کی جسارت تے نہیں لیکن سر میری یہ ایک گزارش ہے کہ تم اپنی کہانی اپنی زبانی ہم نہ سنائیں کہ تھارو بچپن کت گزرے ہو کیسو گزرے ہو کتوں تم نے تعلیم حاصل کی پھر کس طرح تم ریڈیو سنگ وابستہ ہویا اور یہ جڑو جی جذبو ہے کام کرن گو اپنی قوم واسطے کس طرح پیدا ہوئے اس کا بارے میں تم مختصر نام نہ سنائیں کچھ بہت بہت شکریہ نسیم جی تم انہیں پھر مڑ گئے مڈ لجا رہی ہیں جتنوں میری زندگی کی شروعات ہوئی تھی جنہیں میں پہلا عرض کی کہ میری جنم بھومی جنم دھرتی جڑی ہے وہ سرنکوٹ کی تحصیل درابا کھیتاں گراں ہے اور وہ تو زندگی کا کچھ ایک سال گزاریا سمجھو تم کہ لیکن بچپن کا جڑا 2-3 سال ات گزاریا بیں گا لوگ کی عمر میں جڑو ہم نقل مکانی کر گیا تھا رجوری میں آ گیا تھا بہرحال ات میں مینا وہ یاد ہے اسی طرح کہ جلے سکول میں میرے پہلو تیڑو تھو کھیتاں کا سکول میں پرائمری سکول وے تھو تو مینا ایک میرا گوانڈی نے میرے پہلو استاد سمجھ لیتا مسنا جن کولی خاندان تو تھا نور سین کولی صاحب انہوں نے گتاور مینا لبے پہ لکھے دیتی تھی اور ہوں وہ لبے پہ شاید ایک ہی تیڑے میں مکا چھوڑی اور بعد ہوں کہنے لگا جو اگے دیو مینا اگے ہوں کے پڑھوں تو اگے واسطے تو کوئی تھو نہیں البتہ یہ ہے کہ پھر ہوں سکول شاید کچھ تیڑا گیو ہوتا اور وہ اپنی جڑی پہلی پٹی تھی وہ بھی مکمل کی نہ تختی دی تھی نہ کوئی البتہ میرا کو وہ گتو ضرور تھو اور میرا وہ دن بھی یاد ہے جس لئے ہم تو نقل مکانی کر گئے ہیں تو میرے خیال میں کو پھگن کو مہینو تھو اور 1961 کی جنگ کا اثرات جڑا 1965 کی جنگ جڑی ہے وہ مثلا تازہ مکی تھی لیکن اس کا اثرات جڑا جہاں باقی تھا اور لوگ نس پاجما لگا ہوا تھا تو 1965 تو کچھ عرصوں بعد یہ گل ہے کہ مینہ اور تک کوئی یاد نہیں البتہ یہ ہے کہ ایک باری ہم بننا ہیٹھ کہا ہیٹھ چھپیا ہوا تھا بننا وہ کہا لمبیرو ہے اور اس کا ہیٹھ چھپیا ہوا تھا کہ کدھا کوئی بغار نہ پکڑ کے لے جائے اس لیے یہ ہوا تو کہ جڑو بھی لبا تو اس نے بغار پر لے جے میں تھا سامان ٹو گیا تو اس طرح لے جے میں تھا
और जड़ा सुरता लोग था, होशियार लोग था, वे तो बाद च था, लेकिन आम तौर पर जड़ा नंबरदार चौकीदार था, वे लिस्सा माड़ा ना जनाब तो ढूंढ गया, तो वे बगार पर लाश उड़े में था। जो एक सिलसिलो चला आने के एक दूजी नजर ना अगर देखियो जाए तो कौम की खिदमत करनी, खासकर अपना देश वास्ते कोई काम करना जो तो काबिल फख्र गल है, लेकिन उत भी थोड़ी जी कोई ज्यादती देखने में लगी थी कि चुन गया बंदा जड़ा उन्हें दे जाए तो कहीं बस्ती उजड़ गई थी, कहीं घर आग की नजर हो गया हुआ था, सड़ पज गया, उजड़ गया हुआ था लोग। तो मस्सा लोगों ने दोबारा वापस अपना घर में आना शुरू कियो थो, दोबारा अपना घर कोठा ना रास करना शुरू कियो थो। बहरहाल बर्फ जड़ी है मैं जिंदगी में शायद उस तो बाद उतनी नहीं देखी उसे जितनी हमारी नकल मकानी के दौरान बर्फ पई हुई थी। मेरा वाल साहब अच्छा कदावर था और 5 फुट 10 इंच तो का थोड़ो चेहरो ही वैगो, और पहला 1-2 दिन जड़ा वो तो बर्फ को राह बनाता रहा कि जीतू माल भी लगा, 2 मैस में थी और बाकी परिवार तो अपनो छोटा-छोटा था, हम सारा भाई भी 2 भाई था उसले। तो जिसले किते झंडा को किते सिर निकलियो तो इन्होंने सोचो धरती निकल आई है, लेकिन मैस उस बर्फ में भी खुब जे थी। तो वालिद साहब उस फेग हेठू खड़ा लंघ जे था, हूं तो अंदाजो ला लियो कि बर्फ किस हद तक थी। तो खेता तो टूर गया, हम कलर पहुंचा, कलर तो ग्रां एक मारे नाल सड़क है, और उत रात कट्टी हमने वह जिस जगह हम रहा वह बांडी वह थी, उसला जो रिवाज वह तो कि एक तरफ माल बत्ती वह तो एक तरफ बांडी वह थी, और वह गर्म बहुत वह थी। तो बहरहाल उत गर्म शर्म हो गया, हम उत रात गुजारी, फिर उतो सफर अग्गा शुरू कियो, और मैस के ऊपर पट्टू बध्या हुए था उस बर्फ की वजह तो, ठंड की वजह तो। वालिद साहब के पीछे जड़ियां मैस जियां वे मुड़े था ऊं उनका मगर ही जे थी। ई तोड़ी के उनका गड्डियां का कुंडा लग गया, जड़ी उसले हमारी फौज की गड्डी चल रही थी, उन कुंडा के नाल मैस का कंबल जड़ा ऊपर लोई वगैरह पट्टू सटिया हुआ था, वे भी फट गया था। तो बहरहाल करता हम 1-2 दिन रास्ता में लगा और हम अपने इस मौजूदा जगह पर जिला रजौरी का ब्लाक डूंगी ग्राम आरागुना देरिया है, इत पहुंच आया। तो जिंदगी को एक नमो सिलसिलो इत शुरू हो गयो। तो असल में जड़ी मेरी फिर बुनियादी तालीम है वह गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल देरियन तो शुरू हुई, जड़ो बाद में 6वीं थोड़ी हो गयो तो। उस तो बाद मेरी जड़ी तालीम जड़ी है वह आगे बढ़ती गई। 10वीं वास्ते थोड़ी जी परेशानी आई, और 10वीं हमारा स्कूल जड़ो नजदीक कोई नहीं थो। तो अब मसलो मेरे वास्ते यो बन गयो कि अगर हूँ गवर्नमेंट हाई स्कूल चिंगस जाऊं तो मेरे को 2-2.5 घंटा को पैदल सफर करनो है, और आणु जाणु सफर खासो मेरो हो जातो। रास्ता में जंगल भी थो, उस जंगल ना टप के जाणु तो संग साथ नहीं, तो मैं जिद की कि ना जी हूँ सुरनकोट जाके पढ़ूं कारण ना सॉरी। तो बहरहाल जिद कर गया, जिद में कामयाब हो गयो, ते हूँ जनाब हायर सेकेंडरी स्कूल सुरनकोट में जाके दाखिल हो गयो। मकसद यो तो कि साइंस का मजमून लूंगा और साइंस पढ़ूंगा, तो फिर आगे जो जिंदगी को कुछ सिलसिलो है वो तय वैगो जो शुरू वैगो। 3 महीना सुरनकोट हायर सेकेंडरी स्कूल में रहो, लेकिन मैं साइंस टीचर उस 3 महीना में नहीं देखियो, और फिक्रमंद हो गयो कि जिस मकसद वास्ते हूँ आयो थो वो मकसद तय पूरो नहीं होयो, और अगर यो ही सिलसिलो रहो तो फिर हूँ मेरो आनो ही तो फजूल हो जाएगा, और किदा नाकाम हो गया मैंने फिर वापस घर जानो पे तो के मुंह लेके जाऊंगा। तो थोड़ा जो घरों बाहर रह गया आदमी ना, बाद में होश आवे कि कार ही वे, तो बाहर फिर तक खेता रहनो पे तो, और खेता तो सुरनकोट भी खासो दूर थो, उत भी पैदल ही टुरनो थो, पैदल जानो पैदल आनो। तो 3 महीना के बाद हूँ घर गयो। मैं घर नहीं दस्यो, हूँ सीधो हाई स्कूल चिंगस चले गयो। चिंगस मास्टर बलदेव राज शर्मा में था जम्मू का, उन्होंने मैं क्यों कि मैं इसरा दाखिलो लेनू है, तो इसको के तरीको कार है कि मैंने दाखिलो लाभ सके, तो उन्होंने साफ इनकार कर छोड़ियो कि हमारो सिलेबस जड़ो है वो काफी मुकम्मल हो गया है, लिहाजा हूँ हम तुमने दाखिलो नहीं दे सकता। फिर मैं गुजारिश की दोबारा कि मैं 9वीं को इम्तिहान इसी सेंटर तो पास कियो हुआ, और इस पूरा सेंटर तो जड़ो मेरो पहलो नंबर थो, तो अगर गुंजाइश निकला तो तुम देखो, तो उन्होंने फटाफट वो रजिस्टर मंगायो जिसमें वो रिजल्ट थो। तो मेरो रिजल्ट देख कर तो फौरी तौर पर कहो कि ना जी तुम कल आ जाओ। तो मैं गुजारिश की कि कल तक नहीं आ सकता, लेकिन मैंने कम से कम 1 हफ्तो दियो। वापस सुरनकोट गयो, सुरनकोट तू हेडमास्टर साहब वे था जड़ा वे प्रिंसिपल था बाद में बन गया था, कि उन्होंने क्योंकि जनाब तना का तंगी तकलीफ है ता वापस जा रहे हैं, लेकिन मैं बहानू लायो कि हमारा कारगा कोट जड़ो 9वीं तक स्कूल तो वो हाई स्कूल बन गयो। तो बहरहाल गवर्नमेंट हाई स्कूल चिंगस में 10वीं में मैं दाखिलो ले लियो। वो सारा साथी हम जावा था स्कूल में, अद्धा रास्ता में खीनू शीनू खेड़ का मुड़ा में था, 2-3 हम जड़ा स्कूल पहुंचा था।
تو ਹੈਡ ਮਾਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਦੂਜਾ ਸਾਥੀ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਕਿ इन ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਕਮਰਾ ਬਣਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਇੱਥੇ ਰਹੇ। तो इन्होंने जो काफी पिंडो जड़ो कछनू पे बहरहाल वो कमरों तो नहीं बने लेकिन महाराज तक गुंजाइश या रखी कि अद्धो घंटो हम सवेरे चिरका पहुंच सका था और अद्धो घंटो हमने पहले छुट्टी कर छोड़ी जाती थी। तो इस तरह बाद में घर वालों ने पतो लगो कि मैं तो आगे दाखिलो भी ले लिया तो फिर थोड़ा जा ताना शाना भी सुनना पिया कि पहले ही कहा था तो हमने उसने मनी नहीं। तो बहरहाल थोड़ी मेहनत करता गया और हम 32 लड़का था 10वीं में जिन्होंने इम्तहान दितो थो 4 पास होया जिनमें एक हूं भी थो। अल्लाह को लख लख शुक्र में क्योंकि नक्शर्म रह गयो वरना कारलांगा ताना बखरा था बाकी जड़ा संगी साथी था उनका बखरा था। तो जिंदगी को एक सिलसिलो जड़ो है तो टुर पियो फिर हायर सेकेंडरी स्कूल रजौरी पहुंच गया। तो इसी तरीका के नाल उत कोई और साथियों नाल मुलाकात हुई। सफर हमारा जितना का भी हुए अगर हम थोड़ा पुरानी तारीख ना लिया आजकल का जरा बच्चा उन्होंने खैर ये चीज ओपरी भी लगती रहेंगी कि इतना कजिया और इतनी मुसीबत देख है तालीम हासिल की जा सके या पढ़ी जा सके लेकिन जड़ा लोग इन परेशानियां तो गुजरिया हुए हैं और खासकर हमारी बरादरी को तकरीबन हर आदमी जड़ो प्राणु है वो इस परेशानी तो गुजरे हुआ है वो। और इत एक गल उतन सुना छोड़ू और कि एक बार हम इतों कर गया मेरा बच्चा नाल था। तो मेरी बेटी ने मैं बेटी अपनी ने दस्यो कि जो मेरा हाई स्कूल है मैं 10वीं तू पास की हुआ और इतना को पैदल आऊं थो और वाह जंगल की गली जड़ी है वाह टप गया हूं वो थो। तो या याद रखिए वो जिला घर पुजांगा वो दूआ पासों ही दसूंगा। तो बारह जिला घर पुजया और मैं उन्होंने क्यों कि वाह गली आम टप के जावा था इं तारू इतनू पैदल चला था परला पासों में उस पासों तो हमने दस्यो था। तो वह हैरान हुआ कहने लगी कि कोई इंसान इतनू नहीं टुर सकतो। तो बहरहाल वो थोड़े मजाक में गाल ली कि मैं हाँ हमारा नाल जनात था शायद वे टूटता रहेगा। तो बहरहाल ये जड़ा जिंदगी का दिन था कठिन जरूर था लेकिन मेरे ख्याल में अगर इतनी कठिनाई ना होती तो शायद हम आगे भी नहीं जा सका था। हायर सेकेंडरी स्कूल में दाखिलो लियो 12वीं हमने उतो पास की और जोरी उसले कॉलेज नहीं बैठो फिर पुंछ कॉलेज में चले गया। पुंछ कॉलेज तो ग्रेजुएशन की और ग्रेजुएशन तो बाद फिर जम्मू यूनिवर्सिटी को रुख कियो मुख्तसर हूँ दस्तो जाऊं रास्ता की कोई गल्ला न छोड़ता वहां मुख्तसर करता वहां क्योंकि वक्त की हमारा हाथ में निकल ना जाए। तो जम्मू यूनिवर्सिटी में मैं लॉ डिपार्टमेंट में एडमिशन ले ली। तो इतना यो सिलसिलो चलतो रहो। इसी दौरान बिना रेडियो कश्मीर जम्मू ते गलबात वास्ते एक दावतनामो कियो गोजरी सेक्शन की तरफों कि फलाना मौजू पर ताने गलबात करनी है। तो मैं वह टाल छोड़ी कि कौन जाएगा पता नहीं माइक पर किसरा बोलना है बोल सका या ना बोल सका गोजरी किसरा लिखे किसरा बोले या गल भी को ऊपरी जी लगे थी। और जो वो वक्त थो जिसले हर आदमी चक्या थो गोजरी बोलन तो हायर सेकेंडरी स्कूल में कॉलेज में भी जरा गुजर अगर 4-5 लड़का भी इकट्ठा हुए था वे भी गोजरी नहीं बोले था अपनी जुबान में गल नहीं करें था जो किसी ने यो ना पतो लग जाए कि हम गुजरा इत तक असासे कमतरी थो और गोजरी का ऊपर बाकी जुबान हावी हुई हुई थी और इसी वजह तो गोजरी ना लिखाई पढ़ाई में क्या दिखी जा रही थी और ना बोलन में लोग जड़े खुल के बोल सके था। इत जिसले कुछ असामी निकली रेडियो पर उन असामियों में मेरा एक दोस्त ने 5 रुपया जेब चो खर्च कर गया फार्म मेरो पार छोड़ियो और हमने कुछ 16 उम्मीदवार ने एग्जाम दितो उसमें जड़ा में पेश होया हम तो एक ही बंदो लेनो थो रोजी पानी थी वो तो मेरो ना आयो हालांकि बीच मुखालफत भी हुई जिनको पतो ना लगतो भी रहो लेकिन मुख्तसर जो के हूँ इत वास्ते चुन लियो गयो और फिर इतना को हो गया रह गयो इतना गोजरी सेक्शन में शुरुआत की साथी बड़ा अच्छा मिलिया महमूद राना जी उसले में था अल्लाह ताला मगफरत करे बहुत ही प्यारी आवाज बहुत ही सुलझे हुए अंदाज और गोजरा नेश लफ्ज सुन गया कोल बेशुमार मुंशी खान चौधरी साहब जिन्हों नाम हरफन मौला अल मारूफ मास्टर जी वे वेन था मेरा तो पहला वजीर बजरान साहब वेन था अल्लाह ताला मगफरत करे उन्हें की असामी खाली हुई थी तो उस असामी पर हूँ आए तो उनके नाल कम करने को मौका नहीं मिले लेकिन मुलाकात उनके ना बाद में होती रही काफी। तो बाद में अनवर सेन साहब आ गया 1988 में फिर हमारी 3 बंदा की एक टीम जड़ी है इकट्ठी होगी और 3 बंदा अल्लाह ताला ने ऐसा गोजरी सेक्शन में इकट्ठा किया कि हर एक का दिल में अपनी अपनी जगह ऊब थी कि हम इस जबान वास्ते कुछ करा।
ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੋ ਕੰਮ ਇਹ ਥੋ ਕਿ रेडियो पर लोगों ना बुलानो, किस तरह लोगों को चाक फुटा है कि वे गोजरी बोलें और गोजरी लिखें। जड़ा बोले नहीं था उन वास्ते लिखना बड़ा मुश्किल थो। उसले फैज कसाना साहब हमारा प्रोड्यूसर में था गोजरी सेक्शन का, उनकी तरफों दावतनामा जड़ा में कढ़िया जे था बुलायो जाए थो और लोड के बंदा जड़ा वह आने जे था। तो सब तो पहली साफ में जड़ा आना कुछ बंदा मिला, उनमें अमीन कमर साहब था, अल्लाह ताला मगफरत करे। मोहम्मद सिंह सलीम साहब था सुरनकोट का, बहुत ही खूबसूरत ये दो लिखे हुए था, खासकर मज़ाहिया गलबात, तमसीली गलबात, जिस तरह के कमर साहब की मिसल की रफ्तार, दो गल भोली साला नाल, इस तरह की गलबात, फिर कहानियों को एक सिलसिला शुरू होयो। मोहम्मद सिंह सलीम साहब की मज़ाहिया गलबात जड़ियां वे अजा तक हमारी रेडियो लाइब्रेरी में महफूज हैं, कोई 7-8 वेंगी। दो गल तालिब इल्मां नाल, दो गल उस्तादां नाल, दो गल नशाखोरां नाल, तो बड़ा अच्छा उन्होंने वो अंदाज में लिखी हुई है और मेरे ख्याल में थारा चमुचा ने भी गलबात सुनी भी वेंगी। फिर एक जो थो कि इसमें मौसीकी किस तरह इकट्ठी की जाए, मारा लोग की जड़े वे किस तरह खिंड खेरू होया मैं उन्होंने किस तरह जनाब इकट्ठो की, कौन बोलेगा कौन गावेगा, किस तरह उन लोगों ने इस पासे जड़ी बात तहरीक दी जाए। तो बहरहाल हम ग्रां पहुंचता रहा, क्योंकि पहला उन्होंने इं नहीं बुलावा था, हम उत्ते जा गए जिस ग्रां में कि पतो लग्या थो कि फलानी जगह फनकार मिल सके, तो हम उत्ते पहुंचा था। उतो फिर आप मिनताजी तो हम समझ लो मिनताजी कर गए, ठग ठोर गया, उन्होंने को गवाणू और गवा गए, फिर वो वापस लियाणू, फिर उसकी एडिटिंग वगैरह कर गए, तो फिर वो जड़ो है नशर वगैरह की हो जाए। तो फिर हमारा रेडियो वास्ते बुनियादी चीज जड़ी है वह है कि जड़ी भी रेडियो पर खासकर मौसीकी का हवाला नाल आवाज नशर वैगी, वह बाकायदा एक टेस्ट उसको वह, वो टेस्ट जिसने पास की हो वैगो उसकी आवाज को टेस्ट है, तो उस नाम फनकार बनना था और फिर वो ही रेडियो पर गा सके, तो उसी की आवाज जा सके थी। तो फिर आने बाहरों रिकॉर्डिंग इकट्ठी कर गए, बाकायदा एक जड़ी है एक टीम इकट्ठी हुई, रेडियो पर एक जड़ी कमेटी बनाई गई, उस कमेटी ने वे सारी रिकॉर्डिंग सुनी फर्दन, तो उन बिचों जड़ी आवाज अच्छी लगी वे पास करता गया और वे हमारा फनकार बनता गया। तो ज्यादातर वे आवाज हमारी पास ही हो जी थी कि हमारा लोगों को खालिसपन तो थो ही, जबान मीठी तो है ही है और फिर अंदाज भी अपनो बखरो है, तो जड़ो भी सुने तो वो शिदाई हो जाए थो और वे सोचे था कि जनाब ज्यादा एक बड़ी चीज छपी हुई थी या किस तरह बांधा ही है, उसको मुकाबलो ही कोई नहीं है, तो वे पास होता जे था। तो अपनी गल ना इतना थोड़ा जा रोकता वहां, हमारा जड़ा जे कुछ स्टेजा पर प्रोग्राम वगैरह बाहर में था, तो एक बारी गोजरी को नाम उसमें शामिल नहीं था एक प्रोग्राम में, बाकी सर जबान जड़ी में शामिल थी। मेरो जो स्टेशन डायरेक्टर था उसने जिला लिस्ट देखी तो कहने लो गोजरी का कोई नहीं है, मैं कि जनाब फिर इन्होंने नहीं रखे हो तो गोजरी को नहीं है, या तो फिर प्रोग्राम वैगो नहीं, अगर गोजरी जिस प्रोग्राम में नहीं है उस प्रोग्राम को स्वाद ही नहीं है, ना वो प्रोग्राम कामयाब हो सके। तो मेरा वास्ता कितनी जा बड़ी गल थी कि एक मेरो स्टेशन डायरेक्टर जो है वो खुद जा चीज कह रहे है और मन रहे है कि गोजरी जब तो इस प्रोग्राम में नहीं वैगी जो प्रोग्राम कामयाब नहीं हो सकता। तो खैर जो जिसले आने या लिखण की पात ला छोड़ी, एक दिन लिखियो रेडियो पर बोलियो चक फुट तो गयो, तकरीबन जितना भी हमारा राइटर, जितना भी हमारा शायर जड़े हैं आज खुदा का फजल करम के नाल इसलिए सामने कोई आले किताब बन गए, किताब लिख लिए, वे रेडियो की पैदावार हैं। रेडियो ने जबरन उन्होंने लिखायो और उन्होंने या पात लाई, पटक लाई और उन्होंने अपनी कलम फिर बल्ले बल्ले दड़ाई। फिर कुछ जड़ा शायर हमारा पुराना था जड़ा पंजाबी में लिखे हुए था, उन्हें पंजाबी तो उन्होंने अपनी कलम मोड़ गया गोजरी वाला पासा मोड़ी और गोजरी में भी उन्होंने खूबसूरत कलाम लिखियो। हालांकि हमारा वे काफी बुजुर्ग शायर था, उतनु शायद वे इसो नहीं काल सकिया जितनु के उन्होंने पंजाबी न दितो, लेकिन फिर भी जड़ो इसो उन्होंने गोजरी का हवाला कियो, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही मियारी और काबिल तहसीन थो। और फिर एक या नवो काफलो आतो गयो, शायरां को काफलो आतो गयो, फिर शायरां तो बाद मसलो बन गयो कि नसरी तौर पर हम काफी पीछे हैं और नसर जड़ी है किसी भी अदब वास्ते बहुत जरूरी है, शायरी उस नसरी अदब को एक हिस्सो है, तो उसने किस तरह तरक्की दी जाए, तो फिर वो आनी जो गलबात वो सिलसिले तो बख मौजू में गलबात लिखानी, कोई किसी दिन पर लिखा लेनी, किसी मौजू पर लिखा लेनी, किसी अदब का कुछ मौजू जड़े वे बना गया तो लोगों ने देना कि इस पर लिखो। फिर बाकायदा हमने एक अदबी मैगजीन शुरू की अपना इस प्रोग्राम में, जिसमें जे इस तरह की गलबात जड़ियाँ वे शामिल की जाती थी, कहानी शामिल की जाती, शायरी शामिल की जाती, कम से कम उस अदबी मजलिस में 3 आइटम जड़ियाँ वे वही थी, कहानी, गलबात और शायरी।
تو یوں سلسلہ چلتے رہو پھر اپنے منہ آدمی کی کہہ سکے، لوگ اس چیز کی گواہی دے سکیں کہ کیا ہم اس میں کامیاب رہا یا جتنوں کام کیو ہم نے وہ ٹھیک کیو، کس حد تک کریو. تو یہ کوشش آخری جناب لمحات تک ریڈیو پر رہو وہ جاری ساری رہی. تو شکر ہے اللہ کو کہ جس پاسے بھی منہ موڑیو تو کامیاب ہی رہو. چاہے وہ فیلڈ کا پروگرام تھا، لوگوں کا بچ آ گیا کرنے کی گل تھی، جس طرح کہ آنے بہت دور دراز علاقہ میں جا کے پروگرام کیا. خاص کر اگر ہم 2013 14 15 کی گل کراں، ملیٹنسی کا دور میں کافی یہ چیز جڑی متاثر ہو گئی بھی تھیں. لوگ ریڈیو پر بھی کٹ پہنچے تھا، اور خاص کر ہماری جڑی کالسری فنکار تھیں انہوں نے تو بالکل آنا ہی بند کر چھوڑے وہ تھو، اور نہ وہ گل بات لکھی تھیں، نہ ہی وہ فنکارہ جڑیاں آگے ریکارڈنگ کراویں تھیں یا گاویں تھیں. لیکن پھر یہ سلسلہ 2012-13 میں شروع ہوئے، باہر جا گیا لوگوں کے بچا پروگرام کرنے کو. مجھ سارا تم میرا نال شاید متفق ہوئیں گا اور تم اس پروگرام میں شامل بھی رہا ہوئیں گا. آنے رجوری میں پروگرام کیو، کالا کوٹ میں پروگرام کیو، اور لسانہ میں پروگرام کیو، گجر ہوسٹل پونچھ میں پروگرام کیو، اور سب تو دور جگہ جنہیں ہل کاکا کے اس کی چوڑی میں جناب جڑی جگہ ہے ات جا کے آنے پہ کلالی میں پروگرام کیو. اور بہت ہی لوگوں کو پیار ملیو، تعاون ملیو، اور لوگوں کے اندر وہ شوق و خوب دیکھ ہے اپنا آپ پر بھی مان بڑھیا راوت ہو کہ شکر ہے اللہ تعالیٰ کو کہ ایک اتنی آواز گوجری کی ہر جگہ پہنچتی رہی ہے، کار پہنچتی رہی ہے، جس وجہ تو لوگوں کے اندر یہ جذبہ موجود ہے اور وہ ان پروگراموں میں بڑھ چڑھ گئے حصہ لے رہے ہیں. یہ ہم جناب پلیسا تک گیا گندو مانے پروگرام کیو، دور دراز بہت دور دراز ہے. ایک دن پہلا ہم چلے جاواں تھا وہ جا کے انتظام وغیرہ کرنوں، پھر لوگ جڑے ہوئے تو خیر آئی جائیں تھا اطلاع، کوئی ریڈیو کے ذریعے چلی جاتی تھی، کوئی مقامی جڑا لوگ تھا تعاون کرے ہوئے تھا ان کے ذریعے بھی جڑی ہماری جڑی بیٹھک مجلس کامیاب ہو جائیں تھیں. اخیرلو پروگرام اس طرح کو ہمارو کٹھوا میں ہوئے تھو ثقافت کا حوالہ کے نال گوجری ثقافتی پروگرام جڑو آنے کیے تھو، تو وہ بھی کافی کامیاب رہے اور اس طریقہ کا نا جو سلسلہ چلتا رہو. جی جناب. بہت شکریہ سر نوازش. اس کے بعد طارق ابرار آفیشل کلب کا بانی محترم طارق ابرار صاحب اور دعوت سخن ہے جی اپنا سوال رکھیں. جی طارق صاحب. جی بہت بہت شکریہ سر، تم نے بڑا اچھا طریقہ نال اپنا سفر کے بارے دسیو تے بہت ساری چیز بہت سارے سوالوں کو ہمنا جواب مل گیا ہے، لیکن بہت سارا سوال اجاں اور بھی ہیں. تھاری گل بات سن کے اس طرح لگا کہ ہم سنتا ہی رہا اور محظوظ ہوتا رہا. سر تم یہ دسو کہ جس طرح تم نے دسو کہ کافی زیادہ مشکلات آویں دی، تے یہ دسو کہ موجودہ دور میں کس طرح جڑا نواں فنکار ہے یا ریڈیو نال نواں لوگ جڑنا چاہیں خود کیڑا کیڑا ٹیسٹ ان ٹیسٹاں تے گزرنا ہوئے، کیڑا کیڑا امتحان ہے، چاہے نیوز سیکشن ہے چاہے پروگرام سیکشن ہے، تے کس طرح کا مرحلہ ہوئے تے میں اپنی آواز بہتر بنانے واسطے کہ لائے عمل اپناویں کہ اپنی آواز بہتر بنا گیا فنکار جڑے ہیں تیاری کر گیا ریڈیو کا فیلڈ میں کس طرح ہمیں انہاں کی رہنمائی واسطے تم مشورہ دیو کوئی. جی تو ریڈیو کا والنا یہ چیز کہتا مینا جناب میرے سر جڑو وہ اچیرو ہی ہے کہ آج بھی اگر تم سروے دیکھیں گا تو ریڈیو جڑو ہے سب تو زیادہ سنیو جائے اور سب تو زیادہ اس کی جڑی کوریج ہے. اگر ہم ملکی سطح پر کراں بلکہ عالمی سطح پر مارو جڑو براڈ کاسٹنگ کو نظام ہے سب تو بڑو نظام ہے، اور اس ویلے 23 زبانہ میں اور لگ بھگ 180 جڑی ہماری بولی وغیرہ اس میں پروگرام ہو رہے ہیں. اور جنہیں 3 ٹائر سسٹم براڈ کاسٹنگ کو کہیں وہ اس لیے چاہتے ہوئے جن کہ ایک قومی سطح پر، ریاستی سطح پر، جنہیں علاقائی سطح ریجنل کہیں، اور پھر مقامی سطح پر. مقصد صرف جو ہے کہ ریڈیو کو جو بنیادی مقصد ہے وہ ہے کہ اطلاعات دینی، جانکاری دینی، معلومات دینی، اور لوکاں نہ ایک تحریک دینی، ایجوکیٹ کرنا، اور پھر نال تفریح بھی، یعنی ہمارا جو موسیقی وغیرہ کو سیگمنٹ ہے وہ اس میں آ جائے کہ تفریح بھی دینی ہے، معلومات بھی دینی ہے، اور نال تم نے لوکاں نے ایک تحریک بھی دینی ہے. اس واسطے سب تو بڑی گل یہ ہے کہ بندہ کی ویکیبلری جڑی ہے اس کے کول جڑی ہے وہ ٹھیک ٹھاک ہونی چاہیے، اور وہ ٹھیک ٹھاک کتاباں کے نال، رسالہ کے نال، میگزینہ کے نال، اخباراں کے نال جڑے ہوئے ہونے چاہیے. خاص کر کرنٹ افیئرس کا حوالہ کے نال اس کی معلومات جڑی ہیں وہ پوری طرح اپ ڈیٹ ہونی چاہیے.
जे थोड़ी रेडियो में कंपेयर या न्यूज़ रीडर को तलक है, इस वास्ते तो घट्टो घट तालीम जिहड़ी है वा ग्रेजुएशन है हुण थोड़ी, और उस वास्ते बाकायदा पहला जिहड़ियां दरख्वास्त मंगी जे, चाहे कंपेयर हैं चाहे न्यूज़ रीडर हैं। आजकल सिलसिलो ऑनलाइन जो है वो भी हो रहे है, लेकिन ऑनलाइन तो पहला यो थो कि वे दरख्वास्त जड़ी है मुतलका सेक्शंस में जमा करनी वे थी, और जड़ी कुछ बुनियादी शराइत थी वे पूरी करनी वे थी कि जरा ग्रेजुएट होना चाहिए, गोजरी जड़ी है उसने आनी चाहिए, गोजरी लिखनी बोलनी आनी चाहिए। उस तो बाद सब तो पहला जो उसको तहरीरी इम्तहान वे एक पेपर बाकायदा बनाया जाए तो उस पेपर में तहरीरी इम्तहान वे तो जिसमें मुख्तलिफ चीज़ें जी वे शामिल की जाती थी। हमारा खान हमारे जड़ी बजारत हैं वे होगी, या हमारा कुछ मौजू हो गया, कुछ शायरा के बारे कोई जानकारी होगी, कोई अदीबा के बारे जानकारी होगी, या करंट अफेयर्स की कोई गल होगी। जिस तरह ये 94 जड़ी चीज़ें उसमें शामिल की जाती थी। फिर जड़ो उस तहरीरी इम्तहान विचों पास हो गयो ते उसको फिर बाकायदा जड़ो वाइवो वै थो ज़बानी टेस्ट जिन्हें के वह बाकायदा हमारी एक बोर्ड बने थो, एक कमेटी बने थी, और उसमें 4-5 लोग में, जिसमें कुछ बारगाह लोग में एक्सपर्ट जिन्हें हम का वे बुलाया जाए, और उसमें मुख्तलिफ चीज़ों के बारे पूछे पाले जाए थो। उसमें जड़ो निकल गयो तो फिर उसको आवाज़ को टेस्ट है कि क्या उसकी आवाज़ जड़ी है वह काबिल नशर आवाज़ है, माइक पर जान के काबिल है, और अगर उसमें कुछ कोताही रह जाए या कुछ थोड़ी जी कमी वह तो थोड़ी जी उसमें जड़ो उसने देखियो जाए तो कि इसकी आवाज़ जड़ी है वह रेडियो मेयार के मुताबिक नहीं है। इसी तरह न्यूज़ को भी प्रोसेस जड़ो वो यही है कि पहला दरख्वास्त मंगी जाए, फिर उनको जड़ो तहरीरी इम्तहान वै, फिर उस तो बाद उसी तरह वाइवो वै, वाइवा तो बाद जड़ो है फिर उनको भी आवाज़ वगैरह को, और खास करके उनके अंदर जड़ो है कॉन्फिडेंस कितनों है, क्योंकि सारा प्रोग्राम जड़ा वे माइक पर वे, और कंपेयर न्यूज़ रीडर जड़ा ये लाइव प्रोग्राम करे में था उनते खैर कंपेयर जड़ा वे रिकॉर्डेड प्रोग्राम करने लग गया, डिजिटल दौर आ गयो, कंप्यूटर को जमानो आ गयो, और उसका भी एडिट करके प्रोग्राम जड़ा दे रहे हैं। लेकिन न्यूज़ अजा तक जड़ी है वह माइक्रोफोन के ऊपर लाइव जानू पे बराह रास्त देनी पै जाए, और बराह रास्त जानू कोई आसान काम नहीं है, क्योंकि माइक जड़ो है जो किसी ने माफ नहीं करतो। कई लोगों में देखे चंगा अच्छा कट्टा लोग अच्छा जनाब उनकी टंग कमती देखी में, जिसले टाक पड़े में था, गलबात रिकॉर्ड करावे में था तो उनकी टंग कमती रही थी। उनके अंदर माइक को इतना खौफ है थो कि पतो नहीं के निकल जाएगा। और इसी तरह न्यूज़ रीडर कई मारा जड़ा है माइक जड़ा है उस फेस नहीं कर सकिया, और वे उन्होंने काम छोड़ दी तो चले गया। लेकिन कुछ ने दम रखियो, और फिर इसमें युवा कि थारी आवाज़ जड़ी है वह कितनी अच्छी प्यारी निकल के जा रही है। खासकर न्यूज़ रीडर ना एक खास वक्त के अंदर अंदर आपने वो बुलेटिन मुकम्मल करनू है, और उस बुलेटिन में जितनी भी हेडलाइन है वे तो कवर करनी है जड़ी पहला सुर्खी बोले। उस अलावा जितनी भी अंदर उसका स्टोरी में न्यूज़ में खबर में वे भी मुकम्मल करने की कोशिश कीजिए, और मुझ तौड़ो भी नहीं पढ़नू, मुझ आस्ते भी नहीं पढ़नू, और उस अपना वक्त के अंदर रह गए वे सारी चीज जड़ी है मुकम्मल करने की कोशिश की जाए। तो इस तरह न्यूज़ रीडर को काम कंपेयर तो ज़्यादा हेक्टिक हो जाए, ज़्यादा मुश्किल हो जाए, क्योंकि उसने पहला जाकर ट्रांसलेशन करनी पे मुख्तलिफ सोर्स तो जड़ी खबर आवे, मुख्तलिफ ज़राए तो खबर है उनकी जड़ो तर्जमो गोजरी में करनू है, लिखनू है, फिर वो दो बंदा लिखने लगा होता एक दूजा वो दस्तखत जड़ो उस तो भी वाकफी होनी चाहिए, ताकि माइक पर जा गया तो फिर थरथराट ना बह, और फिर वो सोखो तांजे पढ़ सके। इस वास्ते एक दूजा को दस्तखत जड़ो उसकी थोड़ी मशक करनी पै जाए कि हूँ पढ़ लूँ जड़ी उसकी दूजा की लिखी हुई चीजें वे पढ़ लूँ। तो इस तरह को 15 मिनट समझो तम पहला माइक को पहला तम थोड़ी जी उस पर नजर मारें, नजरसानी करें कि जो को में लिखे हुआ है उस पर एक छुआतड़ी जी नजर मार ले कि ताकि वो तंत्र तक मुश्किल ना आवे। तो इस तरीका का ना न्यूज़ जड़ी हमारी चलती रही। पहले तो खैर 5 मिनट की वेंथ जरा हम शुरू मार्च की हो, हूँ 10 मिनट की न्यूज़ जड़ी है वे शाम ना 5 बजे वें, और 5 मिनट की जड़ी सवेरे वें। तो शुक्र अल्लाह को चे अजा तक तो बड़ा कामयाबी का ना हमारा ये दो ही शोबा न्यूज़ आलो भी और प्रोग्राम आलो भी चले लगो भी। अच्छा जज्बा वाला लोग, अच्छा ज़ुबान वाला लोग, अच्छा शौक रखने वाला जड़ा हमारा नौजवान साथी है वे आता गया, जुड़ता गया, और इत आ गया लोगों को ऊंजा समझो कि जड़ा हमारा नौजवान था उनको जनाब दायरो वसी भी होतो गयो, जिन्होंने लिखनू पढ़नू चाहे शायरी का वाला का नाल चाहे नसर का वाला गल कर इत आ गया उनको जड़ो है दायरो खुलत हो गयो, और बड़ा खूबसूरत लिखन लग गया। न्यूज़ सेक्शन का ज्यादातर हमारा जड़ा नौजवान था
उन्होंने ये जड़ा मुकाबला का इम्तहान था ये पास किया। इसलिए अगर तुम कहेंगे तो 80% हमारा KS अफसर जड़ा है रेडियो के नाल किसी न किसी हवाला ना मुंसलिक लिया और फिर इतो ही जनाब उनके अंदर वो शौक भी पियो, करंट अफेयर्स के नाल जुड़िया रहा, अखबारां के नाल जुड़िया रहा, लिखण को जड़ो उन्होंने ढंग आतो गयो कि किस तरीका के नाल लिखणू, किस रफ्तार के नाल लिखणू, किस वक्त एक बाकायदा तयशुदा वक्त के अंदर अपनी चीज मुकम्मल करनी है। तो ये सारी चीज जड़ी सारी तहरीक जड़ी उन्होंने रेडियो पर ली और माशाल्लाह काफी कामयाब रहा वे और बड़े आला आला ओहदों पर भी गया। तो जी थोड़ी मौसीकी का वाला ना गल है या ड्रामा का वाला ना गल है, मौसीकी की भी इसी तरह जड़ो बाकायदा एक दरख्वास्त हूँ तो खैर ऑनलाइन फार्म लगन लग गया, ऑनलाइन तानी फार्म भरना है और उस तो बाद आना एक डेट दी जाएगी, उससे मेल पर थारा पासवर्ड आवेगा, वो पासवर्ड जड़ो हमारा फनकारा ने उसना रखनू है, साम के रखनू है, जड़ी उसकी मेल एड्रेस वैगो उसने याद रखनू है, कि लिख के रखनू है, क्योंकि हुण वो दिल्ली तू समझो सारा कुछ जड़ो कंट्रोल है और दिल्ली वाला को जड़ो बराह रास्त मेल के जरिए फनकार जड़ो है जड़ो इस वास्ते आगे आणु चावे तो उस नाल हो जाए। उस तो बाद हाना इतलात जड़ी है वह बखरी आवे, फिर जड़ी उन्हें तारीख दी जाए कि फलाना दिन जड़ो तेरो टेस्ट वैगो और उस वास्ते बाकायदा कमेटी जड़ी बनी हुई है, 4-5 लोगों की कमेटी है, कुछ अपना जड़ा स्टाफ का लोग में और कुछ जबान का जड़ा माहिर है बाहरों भी बुलाया जाए और वे उसमें शामिल हुए, कोई मौसीकी का माहिर हुए वे भी उसमें शामिल हुए और फिर वे उन्होंने बख बख अदायां के नाल बख तर्ज जड़ी उन्होंने को गवा गए तो फिर जड़ो उन्होंने अच्छो मुनासिब लगे उन्होंने वो पास करें और फिर भी बाकायदा हमारा फनकार बन जाए, इनकी दर्जाबंदी हो जाए, पहला B ग्रेड दितो जाए, फिर B हाई वास्ते अलग तो फिर दोबारा टेस्ट देना पै जाए और B हाई तो बाद A ग्रेड वास्ते फिर दोबारा टेस्ट देना पै जाए और A ग्रेड जड़ो वो बराह रास्त दिल्ली वाला दे, उत्ते उनकी कमेटी दिल्ली में बैसा है, उत्ते उसना वे पूरी तरह सुने, हर उस पैमाना पर उसना परखें और हमारा ही गोजरी सेक्शन में आज थोड़ी सिर्फ एक ही फनकार जड़ो है A ग्रेड को हुए है बशीर मस्ताना साहब, B आई काफी है और B ग्रेड का जड़ो नमो आवे वो B ग्रेड वह ही है। इसी तरह ड्रामा की भी एडिशन है, ड्रामा में उसमें जड़ो है आवाज को उतार चढ़ाव कितनो, क्योंकि रेडियो को सारा सिलसिला जड़ो जो आवाज के ऊपर ही दारोमदार करे, ताने एक ड्रामो स्टैब्लिश करने में वो अपनी आवाज ही का नाल करना, उसके अंदर इफेक्ट्स हैं, सिचुएशन है, जो कुछ किरदार की वो तो मांग है वास्तानी सारी आवाज के जरिए वह जड़ी है वो तो दसनी है और जिसके अंदर वह सलाहियत वहगी फनकाराना सलाहियत वही जड़ो उसमें कामयाब हुआ है और फिर वही पास हुआ और उसने फिर बाकायदा फनकार का तौर पर जब भी ड्रामों की रिकॉर्ड हुआ या उसकी अदाकारी वास्ते जरूरत हुआ तो उसने दावत दी जाए। तो इस तरीका का नाल ये हमारा जड़ा 4 सेगमेंट हैं, ड्रामो और कंपेयर, न्यूज रीडर, मौसीकी, इनका टेस्ट इस तरीका नाल जनाब बहुत अली। शुक्रिया सर। सर इसके बाद एक मेरो जाती सवाल है कि आजकल ज़राया अबलाग का मुख्तलिफ ज़राया हैं, लेकिन जी जी फिर भी इस सोशल मीडिया या बाकी जड़ी आजकल मतलब मवासलाती चीज़ें उसके बावजूद रेडियो जड़ो है वो अपनो मकाम किस तरीका ना बरकरार रख सके है, इसके पीछे जी की चीज कार फरमा है। जैसा मैं पहला अर्ज किया कि आज भी रेडियो जड़ो है वो 90% तो ज्यादा इलाका में सुनी जाए, जो सर्वे है और लगभग 99% लोग जड़े रेडियो है ना किसी हवाला नाल जुड़े हुए हैं। तो यही चीज तो मेरा ख्याल में काफी है कि रेडियो अपनी अहमियत अजम भी बरकरार रखे हुए हैं। वे लोग जिन्होंने ये खदशात है कि शायद रेडियो कोई नहीं सुनतो, यो इसलिए तो हम जनाब यूक्रेन वाला ना जाकर पूछ सकें कि इसलिए रेडियो ही कम आ रहे हैं, जंग हालात में, सैलाब में, जलजला का में, जिसमें सवाए रेडियो का कोई जराया ब्लाग जड़ो काम नहीं करतो, ना अखबार उत पहुंचे, ना टीवी उत चल सके, ना सोशल मीडिया उत चल सके और खास करके हम अगर अपनी कौम बरादरी का वारना गल करेंगे तो हमारा लोग जरा ऊंची ऊंची माला नकियों पर बसे, जितना नेटवर्क वह ना बाकी सिलसिला में ना बिजली की सहूलत में, तो आज आगे रेडियो उनका करामा जरूर वैगो, कछ ना रेडियो लाकर टूटता रहेगा, कोई जनाब काम काज कर रहे हैं, गोडी कर रहे हैं तो बूटा की डाली का ना रेडियो टंगे हो वैगो, बकरियां नाल जनाब तो कछ ना रेडियो लाए वो टूटता रहेगा, उन्होंने मालूमात भी मिल रही हैं, उन्होंने तफरी को सामान भी उस पर मिल रहा है, तफरी वास्ते उनका पसंद का गीत, लोकगीत, बैत वगैरह भी सुनने वास्ते लभ रहे हैं, उनको वक्त पास हो रहे है और अच्छी अच्छी गलबात सुनने वास्ते, चाहे वे मजहबी एतबार नाल में, समाजी एतबार के नाल में या फिर आम मालूमात की गल में, भी सारी चीज जड़ी है
جن کی ضرورت ہے وہ انہوں نے مل رہی ہیں. تو یہی چیز جڑی ہے ریڈیو نہ جڑی ہے برقرار رکھیں. پھر سب تو بڑی بات جڑی ہے جڑی ہوں سمجھوں وجہ ہے کہ ریڈیو جڑو ہے فحش کلامی تو دور ہے. ریڈیو کے اندر وہ ننگو ناچ نہیں نچے جاتا نہ فحش کلامی کی اس میں کوئی گنجائش ہے. اور جو بھی ریڈیو پر چیز نشر ہے باقاعدہ طور پر ایک تم کہہ لیو کہ سند یافتہ ہے اس نے دیکھ پرکھ جڑی ہے وہ چیز نشر کی جائے. خبراں کا والا نال جاوے کہ خبر ماری مختلف سورساں تو آویں بخ بخ جگہ تو آویں لیکن جب تک اس نہ 3 جگہ تو کنفرم نہ ہو جائیں سرکاری سطح پر تا تھوڑی وا نشر نہیں ہوتی. تو جس طرح باقی اگر پرائیویٹ میڈیا کی تم گل کریں گا تو وہ ہڑبڑاہٹ میں جناب نمبر بنان واسطے غلط نیوز بھی دے دیں بعد میں پاویں جناب پچھتاوا بھی کر چھوڑیں معذرت بھی مانگ لیں کہ یار خبر جڑی ہے غلط تھی تو لہذا ہم اس واسطے معذرت خواہ. لیکن ریڈیو نہ یا شرمندگی آج تک نہیں ہوئی. پھر ریڈیو ایک ایسی چیز ہے کہ تم اپنا کنبا بما بیس کے اپنی کار میں سارا فرد بیس کا اکٹھا ہو گیا اس کا پروگرام سن سکیں. اور اس میں وہ فحش کلامی نہیں ہے. اور پھر اس میں جس زبان کو پروگرام ہے جس ہمیں پہلے کیونکہ 23 زبانوں میں اس لیے جڑا پروگرام ہو رہے ہیں اور لگ بھگ 180 کے قریب بولی ہیں جن میں یہ پروگرام ہو رہے ہیں. تو ہر ایک چیز کو دھیان رکھو جائے جس کے نال اس بولی نہ اس زبان نہ ترقی ملے اس کا لوگ جڑا سن گیا اس نہ جناب انہوں نے ایک تحریک ملے کہ وہ اس کے نال جڑیں لکھیں بولیں. اور یہ چیز جڑی ہے ریڈیو واسطے اگے بھی کامیاب رہیں گی اور آئندہ بھی کامیاب رہے. بے شک اس لیے لوگوں کا کیمرہ کریز زیادہ ہے. ہر آدمی چاہے کہ میرے چہرہ جڑو وہ سامنے آنا چاہیے. بے شک کوئی مواد کولے ہے یا نہیں ہے لیکن جناب فوٹو ضرور آنا چاہیے. لیکن جب تک تھارے کول مواد نہیں ہے تو وہ چہرہ جڑو اس نے بھی کئی دفعہ شرمندگی چانی پہ جائے ہوں پیش کے کروں. تو سب تو پہلا تھارے اندر وہ خزانہ ہونا چاہیے جڑو تم سامنے رکھیں گا جس کی تم نمائش کر سکیں گا جڑو لوگوں کے آگے رکھ سکیں گا. اس میں پھر پاویں تھارو چہرہ آوے پاویں آواز آوے لیکن جڑی چیز سامنے آوے گی وہ ایک پختہ چیز آوے گی ایک سند یافتہ چیز وے گی اور وہ چیز سامنے وے گی جڑی کہ لوگوں کا کام آن والی وے گی. تو میرا حساب کے نال ریڈیو کو مستقبل اجاں بھی انشاءاللہ روشن ہے اور جو روشن ہی رہے گا کیونکہ اس کو اجاں متبادل کوئی نہیں ہوں. سوشل میڈیا پر تم دیکھو تانی سوشل میڈیا گل کی تو سوشل میڈیا میں بھی اس لیے کتنی الٹ پٹنگ چیز جڑیاں آ رہی ہیں. تم خود کئی دفعہ تانی جو محسوس کیا ہوا کہ یہ چیز کیوں اس طرح انہوں نے جڑی اپلوڈ کر چھوڑی ہے. اور پھر نقال لوگ بہت زیادہ ہو گیا وہیں اور ہمارا نوجوانوں اس نقال ہی تو بچنو چاہیے کہ جناب کٹ پیسٹ کر گیا تو تم کا چیز پیش اپنا نال کریں لگا ہوا جگ سے دوجا کی چیز نہ تم روڑ توڑ کے پیش کریں لگا دے وہ چیز زیادہ دیر نہیں چل سکتی جب تک اس کے اندر خالص پن نہیں ویگو جب تک تھاری خود کی تخلیق اس کے اندر شامل نہیں ویگی تھارو اپنا دماغ اس میں نہیں لگو ویگو وہ کامیاب نہیں ہو سکتی. وقتی طور پر ہو سکے تھوڑی بہت اگر وہ چل جائے لیکن ایک وقت آوے کہ وہ شرمندہ ہونے پہ جائے وہ چیز سامنے آ جائے تو اس میں پکیت نہیں ہوتا. اسی طرح جب تک جو شعور نہیں وے گو ہمارا نوجوانوں کے اندر کہ ہم نے جڑی بھی چیز اپنی نوجوان نسل واسطے اگر دینی ہے وہ کسی بنیاد پر ہونی چاہیے اس کو کوئی معیار ہونا چاہیے تاہی جاگہ وہ جڑی ٹک سکے اور وہ پسند آ سکے. اور آج تم دیکھیں کہ جناب گوجری کا نام اور کتنی چیزوں نے پلیٹ کے پیش کیے جا رہے ہیں. باہر اگر لیبل گوجری کو ہے تو اندر بوتل میں کچھ ہو رہی ہے. سو یوٹیوب پر تم دیکھو کہ گوجری کا نام پر کی چیز دیتی جا رہی ہے. باہر جڑو فوٹو کڑیاں کو ویگو تو اندر جناب کچھ ہو رہی ویگو کیونکہ ان کو جو مقصد ہے کہ اس چیز نہ دیکھا لوگ کلک کریں کلک کرنے کا نہ ان کو ویورشپ بے شک بڑھ جائے لیکن پلے پاویں کچھ نہ پے. تو یہ چیز زیادہ دیر نہیں چل سکتی اور نہ ہی یہ کسی زبان یا کسی قوم کی ترقی واسطے کوئی رول ادا کر سکیں. تھوڑو کرو لیکن صاف ستھرو کرو. جو صاف ستھرو جڑو جو آتی نسلوں واسطے بھی جناب چلتو رہ گو. ہمارا جڑا ریسرچ سکالر ہے ان کا کام بھی آتو رہ گو. تو اس لیے تم دیکھیں کہ گوجری کی مگر سارا پیا ہوا ہے کیونکہ گوجری کے اندر وہ چیز ہیں جڑی انہوں نے لوڑے. گوجری کو تمدن جڑو ہے وہ ہے اس کا رسم و رواج ہے ریت بیت ہے اس کا طور طریقہ ہے اس کا لوگ گیت ہیں بے شمار خزانوں ہیں گوجری کو جتوں غیر گجر بھی اسے کے پیچھے دوڑیں کہ ہوں اپنا پروگرام جڑو ہے گوجری کا حوالہ کے نال ہی تیار کروں اور وہ بڑا کامیابی کا نا پروگرام کر جائیں. ہاں یہ گل دوجی ہے کہ پہلا جناب یہ ویتھو جڑا نواں کاشر چینل کا پروگرام ہے جو پرائیویٹ جڑی بھی پروڈکشن ہوتی رہی ہیں وہ گوجری کلچر نہ بگاڑ کے پیش کرتی رہی ہیں اور وہ جت بھی گوا کو ٹھیر ویتھو کالسی جڑیاں وہ جناب گو تھپ رہی ہوئی تھی اتنے ان کو کیمروں لگیا تھا کہ ان کو کلچر جو ہے جا کے بچہ کھڑا کھیل رہے ہیں سینٹ باگ رہے وہ تو ان کو کیمروں فوکس ہو جاتا ہو کہ جناب گجراں کو کلچر جو ہے وہ دیکھنے والا نوا نئی چیز ملے تھی
तो भावे थे, हालांकि ना वो गुजरां को कल्चर थो तो ना ही उनकी वरायत बैत ना ही उनको रस्म और रिवाज में भी चीज आवे थी। लेकिन दूजा लोगों ने इस तरीका को जो हमारो नक्शो पेश करने की कोशिश की और मेरा ख्याल में कई फनकार इत मौजूद नहीं है ड्रामा का, लेकिन कुछ शायद सुन भी रहा वेंगा हमना कि कई ड्रामा में आना ये दिक्कत आती रही जिसले वे शूट किया जाए था बाहर जाके, तो तुम यकीन मानो कि जिद मुकदम की लोड़ वैसी तो सरदार ने मुकदम बना दितो जाए तो, और जिसका चंगी पली दाढ़ी वैसी जो मुकदम सो भी सके तो उसने कोई और किरदार दे दितो जाए तो। और महाराज जरा लिबास है वे होर तरह पेश किया जाए था, हमारी जड़ी कालसियों को तमद्दन है उनके जरा जेवरात हैं या उनकी जो उठन बैसन है तो वो भी जनाब बिगाड़ के पेश किया जाता। और मैंने चंगी तरह याद है कि एक बार अखनूर में इस तरह की शूटिंग हो रही थी, तो हमने पता लगो तो हमने फिर वकील को एक नोटिस जो उस शूटिंग फर्म दर भेजो और फौरी तौर पर जो वो तहसीलदार तोड़ी पहुंचे, कुछ मकामी लोग जड़ा था उन्होंने आने फोन कियो कि इसकी जड़ी शूटिंग वो रखवाई जाए क्योंकि इसमें जो हमारा कल्चर बिगाड़ के पेश कियो जा रहे वे। तो वे उस तो पहले जनाब अपना सामान पलेट के खैर नस गया, उन्होंने पता लग गयो। और फिर एक वक्त ऐसा आयो कि जिसले दिल्ली जा गया उनकी बाकायदा व जड़ी पास करनी वे कमेटी में, वो तो उनके बाद जड़ी अड़चन आ गई क्योंकि कंप्लेन हमारी दिल्ली तक भी चली गई थी। और फिर वो शख्स जड़ है उसने अप्रूव कराने वास्ते मेरे नाल भी उसको राब्ता होयो और कुछ पैसा की भी ऑफर आई कि इतनो पैसों देंगे जनाब देता हम इसना तस्दीक कर छोड़ो इसने कर छोड़ो, हम लिपसिंग दोबारा करा लेंगे जिन्हें वही आर्टिस्ट बुला गया उनका ओट शोट हला लेंगा ते वे चाहे मिले उसकी डायलॉग ना मिले या ना मिले तो तक हमारा जो प्रोजेक्ट जड़ो कामयाब हो जाए। बाद में किधर उन्होंने सू लागी कि नहीं तुम्हारा बगाड़ो हो जाएगो, तो वो शख्स किसी तुम्हारा ही किसी दूसरा बंदा को चले गए जिसने शायद नजरों ने आज कबूल की वैगी जाके की वैगो, तो वो उसको प्रोजेक्ट जड़ो है पास हो गया और रात वो 1 बजे नशर होतो रहो वे प्रोग्राम उसकी जिड़ी 4-5 एपिसोड थी वे रात 1 बजे नशर होती रही। उस तो बाद किदा वो खत्म हो गया, उनको वो पैसों शैसों जड़ो आ गयो। कहने को मतलब सिर्फ इतनू है कि ये जड़ी चीजें दूजंग हथा में जिसले चढ़े तो वे सिर्फ अपनी माली फायदा की नजर नाल उसने देखी, लेकिन मारा बंदा जड़ा तैयार करेगा या जिस जबान कौम के नाल जुड़िया होगा भी सारी चीजों ने ध्यान में रखे उन्होंने तैयार करेगा। खुद भी उन्होंने इस चीज को एहसास वैगो कि मारे हथे इसको बगाड़ जड़ो है वो ठीक नहीं रह ना हमारा वास्ते ना हमारी कौम बरादरी वास्ते। तो कहने को मतलब ये है कि जड़ा भी लोग सोशल मीडिया के नाल जुड़िया हुआ है या यूट्यूबर है हमारा बने हुआ और यूट्यूबर इन सारा ने एक ही चीज ध्यान में रखनी चाहिए, एक तो नकल नहीं करनी, दूजो जो है कि जड़ी भी चीज तुम पेश करेंगे वह मियारी होनी चाहिए, खालिस होनी चाहिए, नेश होनी चाहिए और ताकि गोजरी पर किसी अंगली चाण को मौका ना लग सके। और तहजीबी तौर पर भी वह ठीक ठाक होनी चाहिए, हमारी सकाफत तहजीब तो मदन जड़ो है उसके अंदर ठीक ठाक होना चाहिए, वो ठीक जड़ो वो दर्शाया जाना चाहिए, उससे में हमारी कामयाबी भी है। और इसमें मैंने कहता जनाब चक नहीं आतो कि जावेद राय साहब जड़े हैं वे यूट्यूबर का वाला नाल तो काफी अग्रेडा गया हुआ है, इसलिए 2 लाख तो ज्यादा उनका सब्सक्राइबर हैं और 4.5 करोड़ तो ज्यादा उनको व्यूअरशिप हो गई है। उनकी भी यही कोशिश रहे कि जड़ी भी चीज यूट्यूब पर अपलोड की जाए वह गुज्जर और गोजरी का वाला नाल है और खालस है। तो ये चीज अगर महंगी तो फिर वो आदमी बन क्यों रहेगा, नहीं था जनाब ज्यादा देर चल नहीं सकता। जनाब अली जी सर, बहुत शुक्रिया नवाजिश। इसके बाद हूँ दरख्वास्त करूंगा मोहतरमा निगत चौधरी साहिबा ना जी भी अपना सवाल रखें। मोहतरमा निगत चौधरी साहिबा। शुक्रिया मुश्ताक साहब। मोहतरम नहायत अदब के नाल या सारी खिदमत में पूछना चाहूँ कि मौजूदा दौर में या जी आने वाले वक्त में के करन की लोड़ है कि रेडियो की वही मकबूलियत जड़ी 2 दहाई पहला थी वह आइंदा भी बरकरार रह सके और जी खासकर इस डिजिटल अहद में। मैं जरा पहला गुजारिश की निकत जी कि तुम खुद भी रेडियो ना काफी देर जुड़ी रही हैं, बल्कि आज तक जुड़ी हुई हैं और बड़ा अच्छा प्रोग्राम तुम करती रही हैं, बड़ी मेहनत करना करती रही हैं। और खास कर के हमारा जो कसूर ये है कि माइक्रोफोन पर जो भी चीज़ जाएगी वह पहला उसकी स्क्रिप्टिंग हो जाए, वह लिख ली जाती है और लिख है वह चीज़ जड़ी है ताजे एक सही तरीका का नाल उसने पेश की हो जाए, रिकॉर्ड की हो जाए। इससे तरह ज़बानी बोलने की इजाज़त नहीं वह थी।
गो के हूँ थोड़ा बहुत जो रिवाज चल पिया कि जबानी भी बोल गया तो चलो क्योंकि एडिटिंग की गुंजाइश है तो बाद में एडिट वगैरह कर गया वो प्रोग्राम हो जाए, क्योंकि उसला प्रोग्राम लाइव है था, लिहाजा सारा प्रोग्राम जितनों भी हुआ थो वो बाकायदा लिखे हुआ थो, लिख के जड़ो है वो तना माइक्रोफोन पर जानो थो, तैयारी करके जानो थो, और हर दिन को मौजू अलग हुआ थो, उससे मौजू पर ताने बाकायदा तौर पर लिखनो थो, लिख के फिर जड़ा 2 कंप्यूटर माइक्रोफोन पर आवे था जाए एक प्रोग्राम करे तो तब वे प्रोग्राम करें था। रेडियो को म्यार नहीं कटियो, असल में ये ब्रॉडकास्टिंग का सिलसिला बढ़ गया, इसकी जड़ी किस्म है ये बढ़ गई, उसले जिला रेडियो की मनापली ताम के रेडियो ज्यादा मकबूल थो, इसको मुकाबला में और को मैदान में थो ही नहीं। उस तो बाद ये प्राइवेट चैनल आ गया, कैमरा आ गया, सोशल मीडिया आ गयो, यूट्यूब आ गयो, और इस तरह जड़ी चीजें मुझ सारी आ गई, और जो जड़ो खासो खलियार पे आ गयो, जितू नजर जड़ी है वे रेडियो पर हट गया दूजा पासे भी जान लग गई। कुछ हमें पहला अर्ज किया कि कुछ जनाब कैमरा क्रेज हो गया, वे देखेंगे जित कैमरा वालों खड़ो हुआ तो हर आदमी पहुंचने की कोशिश करे, दूआ पासा अगर रेडियो वालों खड़ो हुआ तो शायद उसने थोड़ा नजरअंदाज करने की भी कोशिश करेगा, लेकिन रेडियो जड़ो है इसको म्यार जड़ो है जो अजमी बरकरार है, इसके अंदर भी खूबी अजमी है, इसके अंदर जो हमें पहला गुजारिश की थी कि इसके अंदर वह फाश कलामी नहीं है, सब तो बड़ी गल जड़ी है। और जो है तम आज इस पर देखें तो हम प्राइवेट चैनल जड़ा इनके ऊपर देखें, मैंने नहीं लगता कि तुम कुंभा में बैस का कार में बैस के अंदर एक सारा टब्बर एक कट्ठो बैस का तब ये प्रोग्राम देख सके, इस जी जी किस्म की वाहियाती की चीज जड़ी है वे पेश कीजिए। असल में देखो ना अंग्रेजा को जो कहना बैठो कि किसी भी कौम बरादरी अगर खत्म करना तो पहला अटैक उसकी जबान तो उसका कल्चर पर की हो जाए, जिसलिए ये 2 चीज खत्म होगी तो वह कौम खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। तो यही चीज जड़ी है मुड़ के हमारा चफेरी आती रहे, मुड़ के हमारा चफेरी घुमड़ती रहे कि किस तरीका का नाल उस कल्चर में बगाड़ की हो जाए, नवी नस्ल ना बगाड़े जाए, नवी नस्ल ना असली राह ਨੂੰ पटका गया दूजा पासा लायो जाए। लेकिन अजा भी अगर हम उन चीज़ों को ध्यान रखांगा, जो हमें पहले गुजारिश की कि जड़ी भी चीज वह खालिस वह नेश वह गोजरा लफज में रला तो पाक में थोड़ा आजकल रलो फिर होने लग गए वह बीच अंग्रेजी का लफज ज्यादा आने लग गया और दूजी जुबान का लफज आने लगा, लेकिन मुतबादिल लफज है हमारा कोड हाँ जित मुतबादिल नहीं है तो वो तो मजबूरी है थारे, वो तो जबान ना भी वसी रखना चाहिए, वो तो वे दूजा लफज जड़े उसके अंदर समा सके। लेकिन अगर थारा को उस तो खूबसूरत लफज गोजरी में मौजूद है तो फिर उसने तम नजरअंदाज कर गया किसी बार का जुबान दूजी जुबान को लफज उसके अंदर ले आवेगा तो वह ज्यादती हो जाएगी। अगर इस ज्यादती तू इस रला तो इस जुबान ना पाक रखे जाएगा और रेडियो पर इसी तरह की गल जाएगी और जो पैगाम जड़ो कार थोड़ी पहुंचते रहे, हर कार में जिला ये पैगाम पहुंचेगा तो रेडियो की इंशाल्लाह अहमियत और बढ़ेगी। और दूसरों नाल जो है कि वक्त का ना बदलनू ही है, जिस तरह पहला हमारा कोल जड़ियां वे गोल टेप वे थी, बड़ी बड़ा चरखा वे था और वे जनी कुछ अरसा के बाद उस मसालो जैसा जिला गर्मियों को मौको वैथो तो वो जड़ो उनको मसालो उतर जाए वैथो तो भी टेप खराब हो जाती, रिकॉर्डिंग खराब हो जाती। उस तो बाद एक सीडी को दौर आया कि जनाब सीडी दौर हो गई आने, वे टेप जड़ी सारी बदली और सीडी तैयार की, फिर वे सीडी भी ज्यादा देर नहीं चल सकी, फिर जो कंप्यूटर को जमानो आ गयो जरा तमने क्योंकि डिजिटल दौर जड़ो जो आ गयो तो हाणे सारी चीज जड़ी जिन्ना कंप्यूटर के ऊपर जड़ी तब्दील करनी शुरू की। इसलिए भी हमारी लाइब्रेरी में जितनी भी हमारी जड़ी मौसीकी है गल बातें पुरानी कोई ड्रामा है रेडियो की एक नवेकली जड़ी है वह सिर्फ फीचर है वे जड़ा चाहे वे मंजूर फीचर हैं या दस्तावेजी फीचर हैं वे जड़ा है वे भी महफूज हैं इसलिए रेडियो लाइब्रेरी के अंदर। और अगर लोकगीतों का वाला गल करें तो मेरे ख्याल में सोतीन दास में जड़ा लोकगीत रेडियो के कोले वे तना किदा और दूजी जगह तो नहीं लबन लगा, वो अंदाज नहीं लबन लगो, वो गान को स्टाइल नहीं लबन लगो और वे खालिस उससे जड़ा लोगों में जिसा वे मकबूल था उससे हालत में हमारा कोल मौजूद है। तो ये सारी चीज जड़ी है वक्त के नाल नाल बदलनू है, वक्त के नाल नाल चलनू है, लेकिन अपना खालिस पाना ना रख गए उसके नाल जड़ो है कंप्रोमाइज नहीं करना, समझौता नहीं करना। जिस तरह तुमको तर्जमो करें लगा किसी किताब को तर्जमो बेशक तुम दूजी जुबान में जो अपनी जुबान में करें लगा हुआ लेकिन असल ना तुम बगाड़ नहीं सकता, असल के नाल नाल एक छामड़ो बन के टूटनो है और वो छामलो जड़ो वो नाल भी रहेगा उसने ज्यादा जुदा भी नहीं होने देना, तो वह चीज खालिस जड़ी है थारे सामने आ जाएगी और जड़ो उसको मकसद वैगो वो भी पूरा हो जाएगा। तो मेरे ख्याल में रेडियो ने यही चीज जड़ी है वे कामयाब रखेंगी और इसकी मकबूलियत बरकरार रखेंगी, जड़ो इसके अंदर जो अजमी खालिसपन है किसी जबान और अदब का लिहाज के नाल किसी हूं तुम देखो जिला ये आजकल मुशायरा में 26 जनवरी या 15 अगस्त ना तो कितनों पहले जो एक सिलसिला शुरू हो जाए जनाब, फिर उनकी ट्रांसलेशन शुरू हो जाए, फिर उनकी रिकॉर्डिंग शुरू हो जाए, फिर कमेटी है वह कमेटी उसने पास करेगी क्या ट्रांसलेशन दूसरी जुबान में जो इस जुबान में सही हुई है, फिर वह कमेटी उसने पास करे कि हाँ जो ट्रांसलेशन है जो सही है,
پھر اس کی ریکارڈنگ نہ 10 دفعہ سنی جائے کہ کیا یہ قابل نشر ریکارڈنگ ہے، کیا اس نے اور بہتر بنایا جا سکے. تو اگر اتنوں دھیان رکھے جائے گا تو پھر میرے خیال میں ریڈیو کی مقبولیت میں کوئی کمی نہیں آن لگی. آئندہ جو آنے والا وقت ہے وہ ریڈیو کو ہوئے گا. جی جی بہت شکریہ. بہت نوازش سر، بہت شکریہ. ہمارے کو 2 سوال رہ گئے ہیں، اس کے بعد ہم سامعین بچوں دعوت دیاں گا کہ وہ سپیکر پینل میں تشریف لے آویں گا اور اس کے بعد اپنی تجویز یا کوئی آپ کو سوال ہوئے تو وہ بھی رکھ سکیں. تو جی اگلا سوال واسطے ہوں دعوت سخن دیوں محترمہ شازیہ چودھری صاحبانہ جی وہ اپنا سوال رکھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب تو پہلے سر تمنا بہت بہت مبارک ایوارڈ حاصل کرنے واسطے اپنی جتنی بھی خدمات تم نے انجام دیتی ہیں. جی جی احسان جی مبارک ہے جی، جی اس کے میری بعد طرف جوابی مبارک ہے. جی سر شکریہ. جی میرا سوال ہے سر تم نے ذرائع ابلاغ کا سارا دور دیکھا ہے اور جتنا بھی ذرائع ہیں ایریا ہیں وہ تم نے برتیا بھی ہیں. تو جی مجھے لگا کہ سب سے زیادہ گوجری زبان کی ترویج و اشاعت کس ذریعہ نال ہوئی ہے اور کس دور میں زیادہ ہوئی ہے؟ اصل میں گوجری زبان جڑی ہے زیادہ ظاہر ہے کہ آزادی تو بعد ہی متعارف ہوئی ہے اور لکھا پڑھی میں آن لگی ہے. لیکن اس کو باقاعدہ جڑو آغاز امکاں گا جس لئے ریڈیو پر گوجری پروگرام نشر ہونا شروع ہوئے ہیں. سری نگر تو 1969 میں پروگرام شروع ہوئے ہو. ایک اچھی ٹیم جڑی ہے وہ ریڈیو پر آئی. نسیم پنشی جیسا لوگ، اقبال عظیم چودھری جیسا لوگ جڑے ہوئے زبان کا بانی تم انہوں نے کہہ لے ہوئے لوگ آیا. پھر 8 جون 1975 نہ ریڈیو کشمیر جموں پر گوجری پروگرام کو آغاز ہوئے جنہاں آج آل انڈیا ریڈیو جموں کے یا آکاش وانی جموں کے. تو ان سلسلہ کا آن جو ہمیں پہلا گزارش کی تھی کہ گوجری جڑی ہے وہ متعارف ہون لگی. وہ جڑی کہ جناب بکھر گئی بھی تھی، اپنا ہی کراں کوٹھاں تھوڑی محدود ہو گئی بھی تھی. باہر جڑی ہے ایک عوامی زبان نہیں تھی، عوام نہیں بولی جا سکے تھی، نہ بولیں تھا لوگ چاک تو لکھا پڑھی تو تھی دور. اس پاسا کوئی آوے ہی نہیں تھو کہ اس زمانہ کسا لکھو جائے گو، اس میں کی جڑا لوازمات ہیں وہ پورا ہو سکیں گا. لیکن اللہ کو لاکھ لاکھ شکر کہ جس نے ایک نے لکھنا شروع کیو، دوجا نے بھی جناب اس کی دیکھو دیکھی لکھنا شروع کیو. اور تم دیکھیں کہ بہترین ادیب جڑا ہے ہمارا گوجری کا سامنے آ گیا. اور منا خوشی اس گل کی بھی ہے کہ وہ لوگ جڑا کہ دوجی قوم برادری کا تھا، جڑا گوجری پر پہلا ہنسے میں تھا، اور جس گجرا نے اچھی چیز لکھنی شروع کی، معیاری چیز لکھنی شروع کی. اور جڑا اسرائیل اثر صاحب کی شاعری سامنے آئی اور ان کی کتاب سامنے آئی، ان کی غزل گیت سامنے آیا، جنہاں نے کسی بھی ترکھڑی پر تولیو جا سکے کسی زبان تو وہ کٹ نہیں میں تھا. تو اس لئے باقی کا نہیں لکھنا، جیسا میں صابر مرزا صاحب کو نہ لے سکوں، انہوں نے گوجری میں بڑا خوبصورت لکھو. شہباز رجوروی ہو رہے ہیں، انہوں نے گوجری میں بڑا اچھا لکھنا شروع کیو. عبدالرشید فدا صاحب ہیں، کشمیری اردو کا شاعر ہیں، لیکن انہوں نے گوجری میں بہت اچھا لکھی ہوا. جب ان کی ایک دو نعت جڑی ہمارا ریڈیو پر باقاعدہ نشر ہوتی رہے. اور اسی طرح شیخ آزاد احمد آزاد سن کوٹ کا، انہوں نے تو باقاعدہ اپنی کتاب کو جڑو ہے ایوارڈ بھی لیو، تطلوس کتاب ہے ان کی، اور گوجری میں انہوں نے لکھی. تو یہ چیز جڑی ہے ایویں نہیں لکھی جاتی، بلکہ انہوں نے ایک تحریک لبھی اور اس کے اندر کچھ دیکھے انہوں نے کہ یہ زبان جڑی ہے اس کے اندر تصوف بھی ہے، معرفت بھی ہے، اس کے اندر جناب مٹھاس بھی ہے، دل نہ چھوڑ لینے والا انداز بھی ہے. تو جس زبان کے اندر اتنا کچھ ہے تو اس زبان کے نیڑے ہر کوئی ٹکن کی کوشش کرے. اس تو پہلے زیادہ تر ہماری قوم برادری میں زیادہ تر میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کو جڑو ہے سیف الملوک پڑھے جائے تو سنے جائے تو، یوسف زلیخا جو پڑھی جائے تھی اکثر محفلہ میں، چودھری غلام رسول عالمپوری اور رنگی. اور اس لیے جو بھی نہیں تو پتا کہ غلام رسول عالمپوری صاحب جو گجر برادری نہ تعلق رکھے، حالانکہ وہ کسانہ گوت ہے ان کی. اور ان کی کتاب جڑی مجھ ساری ہیں پاکستان میں باقاعدہ ان کا نام پر ان ٹرسٹ بنائے ہوئے ہے. تو یہ لوگ جڑے ہیں پنجابی میں لکھتا ہے. پھر حضرت میاں نظام الدین لاروی رحمۃ اللہ علیہ کی کتنی بہترین شاعری ہے جڑی کہ پہلا پنجابی میں تھی اور گوجری جڑی ہے وہ جناب سیکے تھی. بعد میں انہوں نے بھی گوجری میں لکھنا شروع کیا، بلکہ انہوں نے ایک ترغیب دی تھی اپنا جڑا اس لگا ہم اثر شاعر تھا جو ادیب تھا، انہوں نے ایک یا تحریک دی تھی کہ تم گوجری میں لکھو. اور خدا بخش زاد جیسا لوگوں نے، شمس الدین مہجور جیسا لوگوں نے، میاں فتح محمد رحالوی نے، مولانا اسماعیل زبی صاحب نے، اسرائیل مہجور صاحب نے، اسرائیل اثر صاحب نے اپنی قلم جناب پنجابی والا پاسوں ڈک گیا تو گوجری والا پاسا موڑی. اور کتنوں خوبصورت کلام ہمارا واسطے بھی چھوڑ گیا، کتنوں خوبصورت انہوں نے لکھو.
تو یہ ایک تحریک کی گل ہے کہ تم کس طرح اپنی زبان نہ آگے بڑھا سکیں، انہیں کس طرح تحریک دے سکیں، تو یا ایک اپنا کارکن شروع کرنی ہے ہوں جس طرح تم لکھیں، اور تم بہت ہی کھوج کر گیا اپنا جڑا مقالہ ہے وہ لکھیں، اور اس میں بے شک 10 آدمیوں کو پوچھنوں بھی پی جائے، کیونکہ اس میں تضاد کی گنجائش جت تھوڑی ممکن ہے وہ کٹ ہوئے تو زیادہ بہتر ہے. جس طرح کہ آج کل ان اگر یونیورسٹیوں میں جو سبجیکٹ جڑو گوجری کو متعارف کروائے جا رہے ہیں، بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی میں باقاعدہ ایک سینٹر جڑو وہ انہوں نے کھولے ہوئے ہے، تو یہ تمہارا بچہ جڑا ہے انہوں نے باقاعدہ ریسرچ کرنی ہے، کھوج کرنی ہے، آتا وقت میں انشاءاللہ پی ایچ ڈی کرنی ہے، تو ان وہ کن چیزاں پر کھوج کرے گا کہ مواد انہوں کو ہونا چاہیے. تو اگر مانے ایک صاف ستھری چیز انہوں واسطے رکھی ہوئیں گی تو وہ ان کے کم آویں گی. جس طرح کہ ایک میں علی گڑھ تو نوجوان فون کر رہا تھا کہ جناب جو ریڈیو فیچر کی چیز ہے، تو میرا جو ٹاپک ہے وہ ریڈیو فیچر پر ہے. تو کل میرا امتحان ہے لیکن میرا کو کچھ نہیں ہے، شاید مارا کسی ساتھی کو اس نے نمبر لیو، اب سرے دست میرا کو کچھ نہیں تو میں کہو تینہ گوجری سمجھ میں آوے ہے جی گوجری تھوڑی تھوڑی، میں کہ پھر میرا کو جو تینہ ملے گا وہ گوجری میں ہی ملے گا. البتہ میں گوجری کو بھی ایک فیچر اسنا صوتی انداز میں بھیجو، میرے کو اسکرپٹ تو نہیں ہے، البتہ جو سن گیا تو من دیکھ سکے کہ فیچر کیے ہوئے اس نے کس طرح لکھے جا سکے، اس کی کس طرح تحمید بدی جا سکے، کردار بندی اس کی کس طرح ہو سکے، اس میں جنی موسیقی کس طرح شامل کی جا سکے. بعد میں پھر خیر میں چھٹے رات بیٹھو، رات بیٹھ کے تو کچھ 1-2 مہینہ اردو کا فیچر جڑا میں تیار کیا تھا، کوئی تھوڑا وقت میں نہ ملے تو اردو کا پروگرام دیکھنے کو بھی، تو وہ فیچر اس نے میں 1-2 دیتا اور جڑا اس کا معاون ثابت ہویا. اسی طرح بنارس ہندو یونیورسٹی تو ایک سجن کو فون آئے ہو ہمارا لڑکا ہو کہ جناب ہوں ڈرامہ پر کام کر رہے ہاں، گوجری ڈرامہ پر، تو میں نے ڈرامہ کا حوالہ نال کچھ مواد دیتو جائے. تو بہرحال اس نے مواد کچھ میں دیتو کچھ وعدوں کیو نال یا بھی کیوں جناب کہ میری ڈرامہ کی کتاب ہے چھپنی ہے تو کدھر تم اپنا نام لے گا اس کے اوپر نہ رکھ چھوڑیں، تو اس کو بھی دھیان رکھنا ہے. تو بہرحال یہ چیز ہے کہ خوشی ہے کہ اس لیے باہر بچہ جڑا ہے وہ گوجری نہ لے کر ٹور رہے ہیں اور گوجری کے اوپر ریسرچ بھی کر رہے ہیں، اپنی تھیسس لکھ رہے ہیں، اور کل آتا وقت میں انشاءاللہ اس کو مقام خاص و چیرو ہو جائے گا اور اسی طرح یہ آگے اور ترقی کرے گی. جی بہت شکریہ سر. اس دوران ہوں دستو چلوں کہ ہمارے نال صفحے سامعین میں کئی معزز شخصیت تشریف فرمائے، اور جی اس سیشن کو سر آخری سوال ہے، اور اس کے بعد صفحے سامعین وچوں ہمارے نال جڑیں گا اور وہ بھی اپنا تاثرات یا سوال رکھیں گا، اور مسعود صاحب ہمارا ساتھی ماڈریٹر جڑا ہے وہ اس سیشن نہ سنبھالیں گا. تو جی میرا آخری سوال سر یہ ہے کہ کلب ہاؤس پر طارق ابرار آفیشل کلب کے تحت پچھلا 6 مہینہ تے ہم پروگرام کر رہے ہیں، اور تم کس طریقہ نہ دیکھیں کہ ہمارا گوجری زبان کی ترقی اور ترویج واسطے یہ کتنا مؤثر ہے اور کتنا بہتر ہے، اور اس میں کس طریقہ نہ مزید بہتری آنی جا سکے تاکہ زبان کی ترقی اور ترویج واسطے ہم آگے بڑھ سکیں. جی بہت خوب جناب. میں پہلا اس میں گزارش کر دیتی تھی لیکن وہ دوبارہ میں اپنے لفظوں نہ دہراتا میں کہوں گا کہ بہت خوبصورت جو پروگرام ہے اور کس طور طریقہ نہ ہم نے شروع کیا جیسا ہم نے خود ہی کیونکہ 76ویں قسط جڑی ہے اس کی چل رہی ہے، اور اگر 2 قسط اور بعد میں آتا ہوا تو میری وہ جتنی سروس 38 سال تھی تو وہ اس 78ویں قسط میں شامل ہو جاتا ہوا. تو بہرحال 2 قسط تک ریڈا آ گیا. یہ ایک وقت کی ضرورت بھی ہے کہ تم اس وقت کے نال اپنا کس طرح ٹال سکیں اور کس طرح اپنا کھڑو کر سکیں اور اس زبان و ادب واسطے کام کر سکیں. اور ہوں سمجھوں کہ اس طرح مختلف اور بھی جڑا گروپ ہیں جو اپنا فیس بک پیج وغیرہ بھی کام کر رہے ہیں. اسی طرح یہ جو کلب ہاؤس ہے طارق ابرار صاحب میں وہ جوش دیکھے ہوا، کیونکہ یہ بھی ریڈیو کے نال جڑیا ہوا ہے اور ریڈیو واسطے نے بڑی خوبصورت گل بات لکھتا رہے ہیں اور بڑی تحقیقی اور تخلیقی گل بات انہوں نے لکھی ہے. ایسا موضوع میں گل لکھی ہے کہ جڑی کافی مشکل تھی، جن کا پر مواد ملنا بڑا مشکل تھو، اور کچھ شخصیات کے اوپر جموں کی شخصیات کے اوپر انہوں نے لکھو. وہ شخصیات جن کے بارے کسی نے کوئی معلوم ہے ہی نہیں ہے، کوئی پتو خبر ہی نہیں ہے، نہ ان پر مواد لب سکے، لیکن انہوں نے اپنی کوشش کر گئے، پوچھ پڑتال کر گئے، ارم پرم تروں وہ چیز کٹھی کی. حالانکہ ایک وقت ایسا تھا کہ جموں کی یہ دھرتی بڑی زرخیز دھرتی منی جاتی، خاص کر یہ جو نہری علاقہ ہے، اس میں مہاراجا کا دور میں جڑا ہمارا 7 MLA جڑا مہاراجا کی کونسل میں تھا، لیکن تم آج اگر ان 7 کے اوپر مواد لوڈن کی کوشش کریں گا تو میرے خیال میں کچھ ہاتھ نہیں لگ سے. تو کوشش یہی ہے کہ کس طریقہ کے نال ان جڑا
प्रोग्रामां के अंदर इन चीज़ां ना शामिल कियो जा सके और जो थारा जड़ो है प्रोग्राम जड़ो बड़ो कामयाबी के नाल है और इंशाल्लाह वक्त के नाल नाल इसी तरह अगर तम टूटता रहा तो यो और ऊंचाइयां तोड़ी जाएगो। अलबत्ता जो है काफी सिरदर्दी को काम है, मेहनत को काम है, वक्त देने को काम है, जड़ा कि हर एक का बस को जो रोग नहीं है। तो मुबारक है काबिल है तारिक अबरार साहब जड़ा कि इतना वक्त भी दे रहे हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, इस प्रोग्राम ना ऑर्गेनाइज भी कर रहे हैं, मिन्नताजी कर गया लोगों ने इस प्रोग्राम में भी शामिल कर रहे हैं और एक काफिलो जड़ो है कारवां जड़ो है बनतो जा रहे है और इंशाल्लाह या एक जित जित जो पैगाम जाएगा हमारा नौजवान और जुड़ता जाएगा और इसमें तरक्की होती जाएगी, अच्छी मियारी चीज जड़ी है वे सामने आती जाएंगी। जो एक सवाल हो जवाब को सिलसिलो है जो भी एक अदब की तरक्की वास्ते बहुत जरूरी है, एक दूजा को गल कढ़नी, कुछ गल अपनी दसनी, कुछ दूजा की सुननी, तो इससे के नाल इजाफा होता रहे, उस जबान अदब में वाध होता रहे। तो मैंने पूरी उम्मीद है जनाब कि इसको आने वाला वक्त बड़ा रोशन है। बहुत शुक्रिया सर। जी इसका नाल मिन्ना इतना दो विद्यात अगलो सेशन संभालेंगे हमारा साथी मसूद अवान साहब और माइक्रोफोन मसूद साहब और के हवाले है। जी मसूद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरम। उन्होंने बेलो भी थोड़ा कबेल तो जा रहे हो तो हम बगैर किसी तमहीद ते सफ़े सामीन दा रुख करांगा और मेरी जा गुजारिश है कि सफ़े सामीन विचों अगर हमारी आज की मेहमान शख्सियात ना कोई गल उन्हां नाल कोई गल करना चाहे या कुछ पूछना चाहे या प्रोग्राम बारे अपना कोई तासरात पेश करना चाहे तो इस गल को जरूर ध्यान रखें कि हमारे को वक्त थोड़ो है तो इख्तिसार नाल अपनी गल मुकम्मल करें ताकि वेला सिर हम अपना प्रोग्राम इख्तिताम वाली बखी ले जा सकें। तो हमारे नाल सफ़े सामीन में बहुत सारी मुअज़्ज़ज़ शख्सियात मौजूद हैं और उन्हां विचों इसलिए स्पीकर पैनल में हमारे नाल सब तो पहला मौजूद हैं जनाब महमूद चौहान साहब। तो मेरी गुजारिश है जनाब महमूद चौहान साहब ना कि वे अपनी गल रखें। जनाब महमूद चौहान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम सब। वालेकुम सलाम। दोस्ताना और खास का प्रवास साहब जी आया सर यो मेरो ही नहीं बल्कि सारा संगियों सवाल है वो शायद कि थारते बाद रेडियो कश्मीर जम्मू ते या ऑल इंडिया रेडियो कश्मीर से काम है तो इसके ऊपर तुमने क्या लगे कि यो गोजरी को जो फ्यूचर है यो किए जा रहे हो या किस साबर है क्या कोई नवी अपॉइंटमेंट होंगी कि या इतना तभी मौजूद रहे हो। महमूद चौहान साहब बहुत बहुत शुक्रिया हो जो फिक्रमंदी खैर मिन्ना भी है और बाकी सारा ही ना वैगी के जो एक सिलसिलो जड़ो है जो रुक गयो लेकिन उम्मीद भी है कि जड़ी हमारी एक टीम उतर रेडियो पर काम कर रही है, मसूद अवान जैसा अपना मुख्तार चौधरी साहब जैसा है, शमीम है, रशीद अवान साहब हैं, जितना भी हमारा ये कंपेयर एक बाकायदा टीम है और सारा ये माशाल्लाह गोजरी का नाल अच्छा जुड़िया हुआ और ये भी जनाब उन चीज़ों पर कदे भी समझौता नहीं करेगा जड़ी के गोजरी ना थोड़ा जो कमजोर कर सकें जाके किसी तरीका की कमजोरी महसूस हो सके। इनकी भी यह कोशिश वह कि गोजरी जड़ी है या बाकी प्रोग्रामां तो थोड़ी उचेरा ही रहे और इसको म्यार जो बने हुए हैं इसमें वाधो वह इसमें घाटो ना वह। तो या उम्मीद है बाकी तकर्रियां को जी थोड़ी सिलसिला तो फिलहाल तक कोई सूरत नजर आ नहीं रही और आतो वक्त को कोई पता नहीं कि जना फैसला लिया जा सके या कि किया जा सके। हो सके कोई वक्त ऐसा है कि जितनी भी ये बोली जबान इनका प्रोग्राम भी बंद कर दिता जाए और फिर आना छड़ा वे गीत वगैरह फिल्मी सुनने वास्ते लभे। जितनी भी इलाकाई ज़बान है हो सके इनका प्रोग्राम बंद कर दें क्योंकि तकरीर हर जगह जड़ियाँ बंद है। लेकिन यो भी है कि जनाब किसी की सरपरस्ती में या कैजुअल की टीम जड़ी है सेरा चलती रहे और जड़ा ये लसानी प्रोग्राम है बख ये इसी तरह आगे चलता रहे और अगर ये सेरा चलता रहा तो इंशाल्लाह हमारा कोल ऐसा टीम की कमी नहीं है, ऐसा ज़हीन बासलाहियत नौजवानों की कमी नहीं है। एक तो बाद गए एक आतो रह गए और खासकर ऐसा प्रोग्राम नाल तहरीक लबे सारा ना जैसा कि जो थारो क्लब उसको प्रोग्राम है या बाकी जनाब फेसबुक पेजेस हैं या दूसरा सोशल मीडिया का जरिया है उनका जरिया भी हमारा नौजवान जड़ा तैयार हो रहे हैं और जिस जिसने मौका मिलेगा इंशाल्लाह बाखूबी वो अपना फर्ज ना निभावेगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जनाब। जी मोहतरम बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद हमारे नाल एक मुअज़्ज़ज़ शख्सियत जनाब नसीम गुलाबगढ़ी साहब मौजूद हैं। ये हमारा प्रोग्राम की हर रोज रौनक बनता रहे और हमारा हौसला भी बढ़ाता रहे। मेरी इनको गुजारिश है कि आप माइक अनम्यूट करें और अपनी गल रखें। जनाब नसीम गुलाबगढ़ी साहब। माशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। ये थारी रौनक भी रही है तो हमारी रौनक भी रही है जनाब। बड़ो अफसोस हुआ मैंने प्रवास साहब एक मौका मिलो तो थोड़ा जो पहला मुबारकबाद पेश करूंगा तारिक अबरार ऑफिशियल क्लब ना
جی جی پوری ٹیم نا کہ ان کا ذریعہ ہم کافی سارا کچھ بچھڑیا ہوا جی آواز جی ہمارا کرنے سے دور میں تھی، کوئی ملاقات بھی ہو جائیں تھی، اگر سے آمنے سامنے نہیں تو پھر بھی گل بات کر گئی میں تھی تے موضوع میرے بڑا لمبا تھو، میں بھی خاصی ساری آج تھارے نال گل کرنی تھی، ماضی نے یاد کرنا تھا، سوال جواب دے جی خیر جی سارا جی جانا ہی ہے تے خیر تھارا بارہ مکینو میرا بس کی گل نہیں کہ تم نے تھارے کو وہ اخلاق تے وہ چیز تھی کہ جن اپنا اس جادو نال دنیا نہ جتنا بھی اس ماں بولی کا شائی کے انہاں اپنے مٹھی میں کر کے رکھو تے ایک وقت میں تم نے یاد کرا چھوڑوں کہ ہوں ایک دفعہ ایکسکرشن کیا ہو تو فون پر تم نے اپنا پروگرام پھلواڑی واسطے ریکارڈ پہ تو دگن ٹاپ تے ہاں بالکل میں یاد ہے جناب، بالکل یاد ہے۔ جت اج دعوی کریں کہ ڈیجیٹل انڈیا تے حضرت ہوں تے اج اس سے انسینٹ انڈیا مروں یعنی گلاب گڑھ میں مارے تے وہی اس سے جگہ چیز ہے لیکن یہ فخر ہے ہمنا اور تم میرے کو بھی الفاظ نہیں کہ تھاری کچھ بارہ منہ کہہ سکوں یہ دے ہمارا عزیز ہے کہ وہ بھی کہ وقت بھی نزدیک جی میرے کو نسیم الفاظ صاحب نہیں تم کہ خود ریڈیو کے نال کافی دیر جڑیا رہے ہیں اور بڑی اچھی شاعری بھی تم کریں اور تھارے اندر وہ جذبہ موجود ہے، تانے اپنوں جناب ایک انجمن بھی بنائی ہوئی ہے جڑی گوجری کی ترقی واسطے کام کر رہی ہے، اور بطور استاد تم واقعہ رابطوں کرتا رہے، جب بھی کوئی اس قسم کا پروگرام ہوتا ہے تھاری کوشش ہوتی رہی ہے کہ یہ ریڈیو میں پروگرام آنا چاہیے تاکہ ات کا لوگوں کی اس میں شمولیت بھی ہو جائے، نمائندگی بھی ہو جائے اور ات کا بچوں کو حوصلہ بھی جڑو ہے وہ بڑھ جائے۔ تو آنے بھی یہ کوشش کی کہ ان حالات کے باوجود بھی جناب آنے کسی نہ کسی طریقہ نہ پروگرام جڑو ہے موبائل پر ریکارڈ کیو، پھر اس نے ٹرانسفر کیو کمپیوٹر پر، پھر اس کی فائل جڑی ہے انہوں نے کنورٹ کرنوں پہ جائے، بدلنوں پہ جائے، کیونکہ اس کو فارمیٹ الگ ہے، جڑو ہمارا براڈ کاسٹنگ کو فارمیٹ ہے وہ تھوڑا مختلف ہے۔ پھر آنا ایک دوجو سافٹ ویئر جڑو وہ استعمال کرنوں پہ تو ہم ان فائلوں نہ پھر دوبارہ بدل گیا تھا، پھر انہوں نام اپنی ویو میں لیواں تھا اور اس ویو سافٹ ویئر میں پھر وہ جڑی ہے نشر ہوئیں تھی۔ تو کہنے کو مطلب صرف اتنا ہے کہ تھارا اندر وہ جذبہ تھو، لیکن ہانے میں تھارا جذبہ کی جناب قدر کرتا ہوں، تنا مایوس نہیں کیو، اسی طرح تھارا اور بھی جڑا سجن تھا جڑا کہ گوجری نال دلچسپی رکھیں تھا یا اس قسم کی جناب شمولیت کرنا چاہویں تھا یا پھر کوئی اپنی معاونت کرنا چاہویں تھا، تو انشاءاللہ ہم نے بھی اپنی طرفوں کوشش کی کہ ہماری طرفوں کدھر کوتاہی نہ ہوئے، اور یہ اصل میں کہنا کہ دو تھڑ تاڑی بجے اگر وہ ایک طرفوں کوشش کی جائے تو دوجو کروٹ گال کے بحث ہے اور خواہ مخواہ منہ دعا پاسا موڑ لے تو اس کے نال نہ اس کو کچھ بنے نہ اس کو کچھ بنے، البتہ ایک دعا پر وہ اعتبار اٹھ جائے۔ بالکل بالکل تو زمانہ کی ترقی واسطے بھی یہ ضروری ہے کہ اس میں تنقید بھی ضروری ہے، قربت بھی ضروری ہے، ایک دوجہ کی قدر بھی ضروری ہے، اور اس میں جناب ایک دوجہ کے قریب رہنا بھی ضروری ہے اور تحریک دینا بھی ضروری ہے۔ اگر آدمی سمجھا کہ نہیں جی ہوں زیادہ سے اچھو لکھوں ہوں یا اچھو بولوں ہوں دوجو میرا مقابلہ ہو کوئی لکھاڑی نہیں ہو سکتا، تو میرے خیال میں اس کا زوال کو جو سلسلہ اسی دن شروع ہو جائے، کیونکہ آتا وقت میں تھارا تمہیں کئی چڑھت جڑائیں وہ لکھن والا باندھے آویں گا، کہیں اچھا آویں گا، کئی انہیں پلیٹ فارم نہیں ملتا ہو سکے، ان کے اندر بہت زیادہ صلاحیت ہے لیکن انہوں نے وہ پلیٹ فارم نہیں ملتا، جس پلیٹ فارم کی وجہ تو ان کی جڑی وہ صلاحیتیں وہ چھپی رہیں۔ تو ایسا لوگوں نہ، ایسا نوجوانوں نہ، ایسا ادیباں لکھاڑیاں نہ یہ موقع لبنا چاہیے کہ وہ اپنی صلاحیتاں نہ باندھے لے آ سکیں اور پھر جناب ان میں بہتری بھی لے آ سکیں۔ تھارا جیسا جڑا سینئر شاعر ہیں، کوئی اگر آج کو نوجوان لفظاں نہ جوڑ توڑ کرنا شروع کرے گا تو تھارا کو اصلاح لے گا تو وہ بہترین کل کو شاعر بن سکے، جی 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 لیکن اس کی حوصلہ افزائی کریں گا تا۔ لیکن اس میں تھوڑی جی ایک گزارش کر چھوڑوں نا، شاید سارا ساتھی سنیں کہ آج برداشت کرنے کو مادو کٹ گئی ہو نا، ہاں ہم بات جی چیز برداشت کرنے کو کرنی میں جی، وہ کسی کوئی سجن کہتا نا وہ غلط گل کدے برداشت نہیں کر سکتو، تو جی جی جڑی برداشت ہے غلط گل ہی کرنی ہے، چنگی گل ہر کوئی برداشت کرے، تو بالکل بالکل بہادر تو وہ ہے اس کا مواد مطلب اس کے اندر تو وہ صلاحیت اس کے اندر ہے جڑوں کہ غلط چیز نہ برداشت کر گیا تو اس کے اوپر اپنی رائے قائم کرے گو، جو دوجا نہ جناب کنونس کرنے کی کوشش کرے گو، صلاحیت اس نے کی ہو جائے۔ بالکل بالکل تے شاید وقت تھوڑا زیادہ ہی ہو گیا، جی بہت بہت شکریہ، امید ہے کہ اس سے ہم پھر ملاقات کرتا رہوں گا۔ اللہ جی حافظ۔ جی جی شکریہ محترم بہت بہت، اور ات مارنال اگے موجود ہیں جناب جاوید منصور صاحب، جن کو تعلق پرواز صاحب کا ہی خانوادہ نال ہے، اور یہ بھی گجر قوم تے گوجری زبان کو درد اپنے اندر رکھیں،
اور ماشاءاللہ بہت اچھی شاعری کریں. ان کو بھی ہم پروگراموں بارے تاثرات لیاں گا، لیکن اس تو پہلا ہمارا ساتھی ماڈریٹر مختار صاحب اج کے سفر میں ہیں. اگر وہ میری آواز سن رہے ہیں تو میری انہوں نے گزارش ہے کہ وہ تشریف لے آویں اور اپنی گل رکھیں. جناب مختار صاحب. جی السلام علیکم. بالکل آواز سن لو برابر، میری آواز آتی رہی نہیں. وعلیکم السلام، لیکن کدھر دوروں آ رہی ہے. سر میں طارق صاحب نے یہ گل کہی تھی جے اج پروگرام نہ رکھیو، اج حسن سر نہیں لگا لبن. میں اپنی طرف کہ میں سخت میں ہونا ہے، لیکن میں آلریڈی گل کی بھی ہے. جی پھر تو غلط ہو گئی، ہوں تو سفر میں ہوں گا. انہوں نے آج ہی نہیں گل کی، انہوں نے بہت باری میرے نال گل کی، لیکن آج انہوں نے میرے قابو کر لیو. تو جی سر بہت خوشی ہوئی جتنا بھی سامعین نے ہمارا تو یہ سننے کا میری تو بہت زیادہ خوشی ہے. بھی نا سفر محسوس نہیں ہوتا، جیسا کہ تھاری گل سنتے رہو جتنا مرضی ملک لنگ جائے گڈی، پتہ نہیں چل رہا وہ سفر ہوا یا نہیں ہوا. اللہ سلامت رکھے، اللہ سلامت رکھے، تو دیکھ کے چلائیو. تو اپنا سامعین دستو چلو یہ چیز مجھے حسن سر نے جیسا مسعود اوان صاحب شروع میں ذکر کر دیا تھا جی، ہاتھ پکڑ کے ہم نے سکھایا تھا. ریڈیو ورانا بڑا چک لگا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. ہم ہی کما تھا مائک کہ ویسے شروع میں، لیکن اللہ کو لاکھ لاکھ شکر انہوں نے دسیو ایڈیٹنگ کی جائز دسی، بولنے کی جائز دسی. تو بہت بہت شکریہ سر، سب لوگوں کے سامنے بھی ادا کروں تارو. اور نال میری سامعین نے یہ گزارش رہے گی سننے والا سارا جی، حسن پرواز صاحب نے یوٹیوب چینل نہیں تھا بنایا، انہوں نے محنت کر کہ سر بنا لیو. پھر انہوں نے لاسٹ یوٹیوب چینل جو ہے وہ اپنا بنائے تو گزارش ہے جی جی ان کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں. حسن پرواز ماشاءاللہ نام اس سنگی کو میں یوٹیوب چینل. اس میں بھی تھارو تے مسعود صاحب کو کافی تعاون رہے ہوئے تاں جو تھوڑا بہت کو ہو سکے وے جا چلے لگو کو. بہرحال جو ایک ٹیم ورک ہے، جو کسی ایک آدمی کو بس کو روگ نہیں ہوتا، اور بڑو اوکھو کام ہے. جرا میں پہلا بھی عرض کیا تھا کہ جو اس طرح دیکھن میں سننا تو بڑو سوکھو لگتا ہے گو، لیکن پورو دن لگ جائے اس ویڈیو نہ کٹھا کرنا، پھر خاص کر ایڈیٹنگ میں جڑا دن لگ جائے. اور پھر جڑا بہت کٹ پروگرام دیکھا جی، حالانکہ اس پر محنت بھی زیادہ ہے، معلومات بھی زیادہ ہے، تھوڑا لمیرا بھی دستاویزی پروگرام جڑا ہے انہوں نے لوگ بڑا کاٹ دیکھے ہیں. لیکن عام طور پر کیونکہ جو ایک رجحان ہے وہ یہ ہے کہ پہلا 1.5-2 منٹ زیادہ سے زیادہ دیکھ لیو تو پھر جناب اگے انگلی مار کے گریڈا ٹوٹ جائیں. لیکن کچھ ہمارا پروگرام ایسا ہے کہ جڑا بہت ہی معلومات ہوئے ہیں، تاریخی پروگرام ہیں، ان کے اندر کافی چیز ہوئے ہیں، وہ لوگ کاٹ ہی سنے اور ان کے اوپر ویورشپ ہی کاٹا ہوا ہے. لیکن تم نے اپنی طرفوں کم کرنو ہے جناب، رکھنو ہے کوئی نہ کسی کی ضرورت اس میں بہے گی، وہ ضرور اس نے سنے گو. جس طرح کہ کل گا ہوں جناب ایک انٹرویو کو پورو ٹرانسکرائب کروں لوگوں وہاں دوردرشن میں پروگرام حضرت میاں بشیر احمد لاروی رحمۃ اللہ علیہ پر وہ پروگرام ہوئے وہ ہے. مختلف لوگوں نے اور بڑا اچھا سکالر نے وہ انٹرویو کی ہوا ہے. شجاعت بخاری جیسا لوگ تھا، عزیز حاجنی جیسا لوگ، اسلام الدین بجاڑ، غلام سین ضیاء، یہ گلاب الدین طاہر صاحب اس میں موجود ہیں، تو اقبال عظیم صاحب ہیں. تو یہ اس والا پروگرام جڑا ہے یہ معلومات کے نال بھریا ہوئے ہیں. تو آج ان ساری تیڑی وہی پروگرام سنتو رہواں اور اس نے ٹرانسکرائب کرتے رہواں، جو کچھ اس میں بولے جائے تھو پوچھو جائے تھو تو ہوں اس نے باقاعدہ جناب اپنا نوٹ پیڈ پر لکھتے رہواں. تو جس کی جت ضرورت لبے گی اس نے انشاءاللہ وہ اس نے ضرور دیکھا گا، اس تو فائدہ لینے کی کوشش کرے گا. اور اس میں یہ بھی ہے کئی دفعہ تضاد آ جائے چیزاں میں، تاریخ میں تضاد آ جائے، واقعات میں تضاد آ جائے، تو ان میں صدار کی گنجائش ہے کہ جناب ایک دوسرے نال اگر بحث مباحثہ کر گیا تو یہ چیز جڑیاں درست کی جا سکے، جڑی آئندہ ہمارا جڑا ریسرچ سکالر ہوگا انہوں نے کام آ سکے. کئی دفعہ ہمارا جڑا پرانی ہستی ہیں ان کی جناب تاریخ پیدائش میں کتنا فرق ہے، کہ کوئی کچھ دسے کوئی دسے، 3 تاریخ تھارے سامنے ہویں گی تو ہم پریشان ہو جائیں گا جناب جی کیڑی نہ جڑا وہ صحیح منیو جائے. اسی طریقہ کے نال جڑو آج کل ہمارا سب تو زیادہ مسئلہ بنے ہوئے ہیں، محمود چوہان صاحب بھی تو موجود ہیں اکیڈمی کا، کہ گوجری واسطے سکرپٹ جڑا وہ کیڑو تسلیم کیا جائے، کیڑا سکرپٹ جڑا وہ مان کے چلے جائے تاکہ سارا اسے سکرپٹ پر چلے اور وہ ایک نصابی سکرپٹ جڑا وہ بن جائے. حالانکہ گوجری کو جڑو دائرہ بڑو وسیع ہے، اس کے اندر جتنا بھی تم لفظ، جتنا علاقہ کا لفظ، علاقائی لفظ جڑے اس میں تم کریں گا وہ کھپ جائیں گا. اور منا اس کو تجربہ اس تو بھی آیا جو مرحوم مفتی فیض الوحید صاحب نے ایک کتاب میرے کو بھیجی، سراج المنیرہ نور آلو دیو، جڑی انہوں نے سیرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر لکھی تھی، اور اس وہ کتاب کو مسبد انہوں نے میرے کو بھیجی کہ تم اس پر نظر مارو اور تھوڑی جی اس میں دیکھو کہ گوجری کا لفظ وغیرہ ہیں. تو منا کچھ لفظ لگا ایسا، میں اپنی رائے دیتی ناقص رائے کہ جناب اگر یہ لفظ اس طرح لکھیں گا تو یا ٹھیک رہے گو،
ورنہ ہر آدمی اپنا اپنا اسکرپٹ جڑو لکھنا شروع کر دے گا تو پھر اصلی اسکرپٹ کیڑو رہے گا، ہمارا نصابی اسکرپٹ کیڑو رہے گا، ہمارا بچہ کیڑا اسکرپٹ آگے دے گا، چلے گا، کس کے اوپر کام کرے گا۔ تو کچھ گل انہوں نے میری مان لی، لیکن کچھ گل منا ان کی پسند آئی کہ اس زبان نہ اتنا مطلب بالکل ٹکو بھی نہیں چھوڑنو کہ جناب اس نے بالکل قید و بند میں رکھ دیو، اور جڑا پلیسمنٹ الفاظ بولیا جائیں یا میڈر میں بولیا جائیں یا پونچھ منڈی میں بولیا جائیں اور انہوں نے تم چھوڑتا جاؤ، یا کچھ ایک جڑا علاقائی رنگت میں رنگیا ہوا لفظ ہیں انہوں نے تم اگر تم نتھیر سکیں، صاف کر سکیں تو وہ جڑا کر گیا، لیکن کچھ لفظ جڑا بھی شامل کیا جا سکیں، تو اس طریقہ کے نال جڑی ہے یہ چیز جڑی سدھاری جا سکے۔ جی جی محترم بہت شکریہ۔ تم نے گل کی یوٹیوب چینل کا حوالہ نال، اور میں اور مختار بھائی نے اسلام تھار نال یہ ضد کی تھی کہ تم اپنو یوٹیوب چینل بناؤ۔ ہم یہ چیز جانا تھا کہ جو تھارو یوٹیوب چینل ویگو وہ گجر قوم کو یوٹیوب چینل ہے، اور ہمارا سمیت جتنا بھی تھارا ریڈیو کا لسنر تھا وہ سارا بھی یہ چیز چاہے تھا کہ ریٹائرمنٹ تو بعد بھی تم ان کے درمیان موجود رہنا چاہیے، تھاری آواز سننا لبنی چاہیے، اور اس کو ذریعہ یہی تو کہ تھارو ایک یوٹیوب چینل بن جائے جس پر تم گائے بگائے آتا رہے۔ تو اس واسطے ہم نے تھارا وہ چینل بنوایا تھا، اور ماشاءاللہ وہ کامیابی نہ لگیا بد رہے۔ تو اس تو بعد جس طرح میں پہلا تذکرہ کیا تھا کہ ہمارے نال موجود ہے جناب جاوید منصور صاحب، اور جن کو تعلق بھی حسن پرواز صاحب کا ہی خانوادہ نال ہے، اور بہت اعلیٰ پایا کہ پختہ شاعری یہ کریں، تو اگے میری انہوں دعوت ہے کہ یہ اپنی گل بات پیش کریں، اور جڑا کو تاثرات ہمارا پروگراموں کے بارے یہ رکھنا چاہیں وہ بھی دیں۔ جناب جاوید منصور صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ سب تو پہلا تو طارق ابرار کلب ہاؤس کا ہم شکر گزار ہیں پوری ٹیم کا کہ بڑی بڑی شخصیات نال ملاقات اور گل بات سننے کو موقع ملا ہے۔ اور پھر اج حسن پرواز صاحب جناب کافی سارا مہمان آئے ہوئے تھا اور وہ ستا نہیں۔ اچھا ماشاءاللہ۔ طارق صاحب نے میں ایک بھیجا تو میسج کہ اس طرح حسن پرواز صاحب آ رہے ہیں، اور میں انہوں نے ڈاکہ دیتا ہوں، میں کہ تم سو، انہوں نے کہا نہیں یہ پچھلا 2 سال تو حسن پرواز صاحب کی آنے آواز نہیں سنی ریڈیو، پھر انہوں ماشاءاللہ نے گل سنا گا، ہم مشکور ہیں کہ آج انہوں نے سننے کو موقع ملے۔ جی بہت بہت شکریہ جاوید صاحب، جو پیار ہی ہے جناب جڑوں کے چلا رہے وگیا جس نے قدمہ پر سکھڑ رکھا ہوا ہے، اگر پیار نہ ملے تو حوصلہ شکنی ہو جائے اور آدمی اگے نہیں بڑھ سکتا، تو یہ سارا واسطے ایک سانجھی گل ہے کہ ہم ایک دوجہ کی حوصلہ افزائی کریں گے تو انشاءاللہ جو کارواں جڑو اسی طرح اگے کامیابی کے نال چلے گا۔ جی تھوڑی تھاری شاعری کو تعلق ہے، میں کافی تھاری شاعری پڑھی ہوئی ہے، تو ہم نے کافی اپنی نظم وغیرہ لکھ کے پیتا رہے ہیں، میرا کوئی کوتاہی ضرور ہوتی رہی ہیں جو بر وقت اس کو جواب نہیں دے سکے ہو یا اس میں اپنی رائے نہیں دے سکے ہوں گو، کئی دفعہ تو لہر بھی چڑھی ہوئے گی، غصو بھی تھارو بجا ہے گو، لیکن تم بہت ہی اچھو لکھیں اور تھاری پکڑ جڑی ہے وہ اچھی ہے، اور تھارا جڑا اصل میں اندر جڑو غبار ہے جڑو تب کہنو چاہے وہ بہت خوبصورت انداز میں کہیں، اللہ کرے کہ تھاری شاعری میں نکھار اسی طرح آتو جائے، اور تم نے تقریباً جناب تصوف نہ بھی جاری رکھے ہو، خاص کر جڑی ہماری بیتاں کی ایک خوبی ہے تو وہ بھی تنی برقرار رکھی ہوئی ہے، اور پھر زمانہ حال کے بارے بھی تم اپنی پکڑ رکھیں جناب، اور کسی کے بارے لکھیں تو اس بھی بہت خوبصورت لکھیں، کسی علاقہ کی جناب تم اگر تمہید بدیں تو وہ بھی بہت خوبصورت انداز میں بدیں، کسی سیاسی سماجی شخصیت کے بارے لکھیں تو بہت اچھی طرح میں پڑھی، تھاری کچھ چیز جڑی ہیں وہ بھی بہت قابل تعریف قابل تحسین چیز ہیں، اللہ تعالیٰ تھاری کرم میں جناب اور جو حسن تحریری بخش ہے اور تم اور خوبصورت لکھیں۔ آمین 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 آمین۔ بہت بہت شکریہ محترم، اور ہم جاوید منصور صاحب کو ضرور ان کو کچھ کلام بھی آج سنتا، لیکن ہوں وقت کا دامن میں لگے کہ اتنی گنجائش نہیں ہے، تو ہم اپنا پروگرام نہ اختتام والی بکھی لے جائیں گا، تو میری گزارش ہے نسیم باجی توں کہ بے شکریہ کی تحریک پیش کریں محترمہ نسیم مسعود بھائی میرا ایک سوال ہے، سرتے بڑو اہم سوال ہے، وہ رہ گیا ہے کہ جس طرح پہلا چلی تھی کیسٹ تے ریڈیو میں جڑی چیز دستیاب ہے جس طرح تم نے محفوظ کی ہیں لائبریری میں، تو کیا آنے والا وقت میں جس فارمیٹ میں سیو کی ہوئی ہیں محفوظ کی ہوئی ہیں کیا وہ فارمیٹ جب وہ چیز سی ڈی ڈسک یا کس طرح کی بھی چیز ہے
ਤਾਂ ਵਕਤ ਕਲਪਨਾ ਉਸ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਮਾਡਰਨ ਤਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਇਸਤੇਮਾਲ ਮਾ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਕੋਈ ਮਸ਼ਵਰਾ ਜਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਸੂਦ ਸਾਹਿਬ आज ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ हैं किस तरह तारक जी उसको बेहतर आजकल वे चीज़ जड़ी है वे हमारी MP3 में है और जी जी कुछ चीज़ जड़ी है हमारी वेव में ही है, लेकिन वे जनाब डिजिटल फार्म में है और जी वक्तन फ़क्तन उनको जायज़ो भी लियो जातो रहे कि क्या कंप्यूटर में किदा फाइल महफूज हैं और एक जगह नहीं होती, वे 2-2 3-3 जगह रखी हुए हैं। अगर जी एक जगह फाइल करप्ट हो जाएगी तो दूजी जगह महफूज रहेगी, फिर वे जड़ी ई तोड़ी के हमारी नेशनल आर्काइव जड़ो है उसके अंदर हमारी कोई चीज़ जड़ी है वे मौजूद रहें और जो एक रेडियो को असासो है, रेडियो अपना असासा ना हर मुमकिन बचाने की कोशिश करे और महफूज करने की कोशिश करे। इसलिए भी अगर तुम गोजरी लोकगीतां की गल करेंगे तो मैंने लगा कि 3000 तो ज्यादा लोकगीत पुराना जड़ा है हमारा रेडियो लाइब्रेरी में महफूज है। उस तो अलावा फिर बैत आ गया, गीत आ गया और उन फनकारां का गीत गाया हुआ जनाब जड़ा कि पंजाबी में अपना बड़ा उच्चो ना रखे हुए था, वे गीत हमारा कोल महफूज हैं और बहुत पुराना गीत जड़ा कि ग्रैम चो रिकॉर्ड 1975 में किया था, वे महफूज हैं। जी तो कुछ एक शायद उसले जड़ी टेपम और जड़ी वे ट्रांसफर ना हो सके और उन्हां वो मसालो उतर गयो तो वे कुछ जाया होया वेगा, लेकिन ज्यादातर जड़ा है वे आने महफूज कर दिया और इंशाल्लाह आइंदा भी वे महफूज रहेगा और जड़ी वक्त की जरूरत रहेगी जिस तरह यो हमारो जड़ो डिजिटल अंदाज भी बदलतो गयो तो वे सारी चीज जड़ी ऑटोमेटिकली जड़ी हमारी बाकायदा लाइब्रेरी में एक स्टाफ है, वे भी उस चीज़ों ने उसी तरह जड़ी बदलना शुरू कर दें और उन्हें महफूज रखें। जी जी सर बहुत शुक्रिया तुमने इतना कीमती वक्त भी दितो और बाकायदा शुक्रिया वास्ता नसीम बाजी अपनी गल रखेंगी लेकिन बहुत ही अच्छो लगो तम आया था सामीन भी महसूस होए और बहुत ही कीमती गल सीखी सर जी, मैंने भी जनाब बहुत अच्छो लगो और बहुत अच्छा लोगों ना मुलाकात करने को शर्फ मिना नसीब होयो और इंशाल्लाह आइंदा भी इसी तरह मौको मिलतो रहेगो और हम इसमें सफ़े सामीन में शामिल रहांगा इंशाल्लाह। नवाजिश सर जी, बहुत शुक्रिया तारिक भाई। बिल्कुल तारिक भाई तम भी बजा केन था और इसने पहला कि मैं शुक्रिया अदा करूं और मारो प्रोग्राम इख्तिताम को सफ़र तय करे। मैं भी इतना ज़रूर कहना चाहूँगी कि बेशक आज वो प्रोग्राम एक बेहतरीन और खुशगवार महफिल थी और जनाब हसन परवाज़ होराना लाइव सुन गए यूँ भी पता लगो कि उनकी मकबूलियत और पसंदीदगी के पीछे के राज हैं। शायद मेरी गल की तस्दीक उर्दू को यो शेर ज़्यादा अच्छी तरह नाल करेगो कि नज़र नज़र में उतरना कमाल होता है, नज़र नज़र में उतरना कमाल होता है, नफस नफस में बिखरना कमाल होता है, बुलंदियों पे पहुंचना कोई कमाल नहीं, बुलंदियों पे ठहरना कमाल होता है। तो बहुत शुक्रिया मोहतरम जी शुक्रिया शुक्रिया। जी तारिक इब्रार ऑफिशियल क्लब ते अपने और अपनी टीम की तरफों अपना मुअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब हसन परवाज़ साहब होरांगा दिल की गहराई ते मशकूरम ते उन्होंने मारो सादो कबूल कियो ते हमारा मेहमान बनया। बेशक तुमने बहुत खूबसूरत और मुफीद गलबात की और थारी इल्मी और अदबी गलबात सुन हम और हमारा सामीन मुस्तफीद होया। बहुत शुक्रिया मोहतरम, खुदा तमना सलामत रखे कि हम इस तरह ही थारी ज़ातें फैज़याब होता रहे। उम्मीद है कि आता वक्त में तम फिर कदें भी हमारा मेहमान बनेगा और हमनो फिर तमनो सुनने को मौका मिलेगा। उसके नाल ही मैं मुझ मशकूर हूँ अपना सामीन गी कि उन्होंने अपना मुझ कीमती वक्त हमारे संग गुजारियो खुद मुस्तफीद भी होया और हमारी महफिल ना भी चार चंद लाया। बहुत शुक्रिया हजरात और अपनी सारी टीम नाम भी मुबारकबाद पेश करूं जे उनकी कोशिशां गे संगी इस तरह का प्रोग्राम मुनक्कद करना और अमल में ले आना मुमकिन हुआ। उसके नाल ही आज प्रोग्राम गो वेलो भी खत्म होने पर आ गया है और आमना दियो इजाजत इस वायदा सन के अगले हफ्ते फिर हाजिर आवांगा एक नवा मेहमान और एक नवा प्रोग्राम ना लेके। उस वक्त तक अपना बहुत ख्याल रखो, अपना अपना को ख्याल रखो और उनको भी ख्याल रखो जिनको ख्याल कोई नहीं रखतो। एक बार फिर सबको बहुत शुक्रिया, दियो इजाजत, खुदा हाफिज, रब रखो।